औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है मोहिब्बान ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा। मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद फ़ारूक नज़र और देखने और सुनने वाले नाज़रीन को खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, मोहिब्बान ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा वो कैंपेन जिसमें 786 हमारे बहन भाइयों की ज़रूरत हमें, और अब तक जो हमारे पास अदाद व शुमार है 293 हमारे बहन भाई इस कैंपेन में आ चुके हैं। कैंपेन का मकसद, इसे क्यों शुरू किया गया, इसको कितने अमाउंट से हम इसमें शामिल हो सकते हैं, मुख्तलिफ प्रोग्राम्स इससे पहले भी किए जा चुके हैं। आज 786 हमारे बहन भाई, और इसमें हम देखते हैं कि 293 में से कितना और आगे बढ़ते हैं। वन ऑफ डोनेशन है 69 पाउंड्स। और हिदायत टीवी की एक और कैंपेन है जिसका नाम है मोहिब्बान हिदायत, उस हवाले से भी आप बातचीत सुनते रहते हैं। लेकिन आज का ये खुसूसी प्रोग्राम मोहिब्बान ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा कैंपेन से मुतालिक होगा। टेलीफोन नंबर्स और तमाम डिटेल्स आपके सामने हैं, आप हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। और साथ ही साथ एक अफसोसनाक खबर, हज़रत बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के मज़ार पाक की हिफाजत पर तैनात कमांडर अबू हजर दहशतगर्दों की फायरिंग से शहीद हो गए। और इस वाक़े की हम पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं और दुआ करते हैं कि अबू हजर रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह ताला मज़ीद दर्जात से नवाज़े। और हज़रत बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के मज़ार पर इससे पहले हमला हो चुका है, और अब भी हमले की कोशिश में जो उनके तैनात कमांडर अबू हजर साहब हैं वो शहीद हुए हैं। तो ये वाक़यात, शाम की सूरत हाल और शाम में जो ज़ियारतगाहें हैं उन पर जो हमले हुए हैं, उसकी भी भरपूर मज़म्मत की जाती रही है। और इंशाल्लाह जब तक हमारा ये प्लेटफॉर्म है, जब तक सांस में सांस है, ऐसे वाक़यात की हम मज़म्मत भी करते रहेंगे। एक और सानिया, कराची में मजीद कॉलोनी इमाम बारगाह सज्जादिया लांडी कराची में उसके करीब 2 धमाके हुए हैं, और इब्तदाई इतलात में 3 शहादतें हो चुकी हैं, जिसमें 30 के करीब अफराद जो हैं वो शदीद ज़ख्मी भी हैं, उनमें बहुत सों की हालत नाजुक भी है। तो कुछ ऐसे हालात हैं जिसमें साथ ही साथ दुख और अफसोस, और जहाँ पर दीगर दुनिया के चैनल्स इन तमाम सानियात पे बिल्कुल खामोश हैं। हिदायत टीवी की अहमियत और अफादियत आप सब उस पर बखूबी वाकिफ़ हैं कि इस चैनल के ज़रिए हम अपना एहतजाज बुलंद कर सकते हैं, अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा सकते हैं बड़े बड़े ईवानों तक। तो जहाँ पर हमें ये प्लेटफॉर्म मुयस्सर है, वहीं पे इस प्लेटफॉर्म का होना बहुत ज़रूरी है, और इसमें आपका हिस्सा इसके लिए भी बहुत ज़रूरी। एक 69 पाउंड्स की जो आप, मुझे उम्मीद है कि भरपूर बढ़ चढ़ के इसमें शामिल होकर इसको जल्दी से जल्दी ख़त्म करने की कोशिश करेंगे, ताकि कुछ मुश्किलात जो हिदायत टीवी की माली हैं वो उससे निकल सके। और इसमें हमारी पूरी कैंपेन में हमारा साथ देती रही हैं, और इस प्रोग्राम में भी हमारे साथ हैं सिस्टर उज़्मा जाफ़री साहिबा। बहुत शुक्रिया सिस्टर। और बहुत शुक्रिया फ़ारूक भाई। और अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो बहुत ही ज़्यादा अफसोस, समझ नहीं आ रहा फ़ारूक भाई, अफसोस करें या क्या करें, जो हमारे ब्रदर अबू हजर जो हैं वो शहीद हुए हैं। एक तरह से बहुत बड़ी खुशकिस्मती है उनकी, बहुत बड़ी खुशकिस्मती है। वो मुकाम, उस मुकाम पर पहुंचकर शहादत नसीब करना, हिफाजत करना बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की, और फिर शहादत मिलना, तो बहुत बड़ा उनका मुकाम है। परवरदिगार आलम हम सबको भी ऐसी किस्मत जो है वो नसीब करे। और फिर दूसरा ये कि पुरजोर तौर पर मज़म्मत करेंगे जो धमाके हो रहे हैं, जो दहशतगर्द धमाके कर रहे हैं कराची में या जहाँ पर भी मोमिनीन है, बहुत पुरजोर मज़म्मत करेंगे। और उसके बाद ज़ाहिर है कि नाज़रीन से यही रिक्वेस्ट करेंगे, मोहिब्बान ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा जो कैंपेन है 786, उसको आपने कंप्लीट करना है, जल्दी कंप्लीट करना है। आपने बताया फ़ारूक भाई 293 अब तक हमारे पास हो चुके हैं, और हमें 786, आपको पता है कि अब मैंने और फ़ारूक भाई ने, हमने ये सोचा है कि अब हम दोनों बैठेंगे और इस कैंपेन को बहुत जल्दी हमें जो है वो कंप्लीट करना है इंशाल्लाह। और कोई इतना बड़ा ना तो हदफ है, ना पैसे बड़े हैं, ना टारगेट बड़ा है। हजारों लोग, लाखों लोग इस वक्त हिदायत टीवी देख रहे हैं, और नाम बहुत बड़ा है। मैं समझती हूँ ये अमाउंट बहुत छोटा है, नाम बहुत बड़ा है। और 69, जैसा कि मौलाना अदील साहब फरमाते हैं कि 69 अदद भी बहुत अच्छा है। अगर आप देंगे तो आपकी किस तरह से मुश्किलें आसान होंगी। तो आपने आगे बढ़ना है नाजरीन, और हम आपके बहन और भाई जो हैं फिर सवाल लेकर, हमारा दिल नहीं करता नाज़रीन कि हम बैठें यहाँ पर और आपसे मांगें, लेकिन ये वो चैनल है, इमाम ज़माना का चैनल है। हम ही वो लोग हैं कि जिन्हें इस नाम को ज़िंदा रखना है, इस चैनल को ज़िंदा रखना है, इस चिराग में तेल डालना है। और आप वो लोग हैं जो हमेशा आगे बढ़े हैं और हर कैंपेन में भरपूर तरीके से आगे बढ़े हैं, और अभी भी आप आगे बढ़ेंगे, हमें पूरी उम्मीद है इंशाल्लाह।
اور آج صبح ہمیں جو ہالینڈ سے پیسے بھیجے تھے ہماری بہن مسز چیمہ نے، ان کے پیسے مل گئے ہیں، 120 پاؤنڈ انہوں نے بھیجے، تو وہ ان کا بھی بہت شکریہ. اور جو خواتین و حضرات ان 293 لوگوں میں سے جو پروگرام دیکھ رہے ہیں ان کا بھی بہت شکریہ کہ انہوں نے پہلے ہی ہماری اپیلوں میں لبیک کہا. اور جو لوگ ابھی رہ گئے، پروگرام کا ٹائم چینج کرنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ ایک تو جو امریکہ کینیڈا میں ہمارے لوگ پروگرام دیکھ رہے ہیں ان کا بھی اچھا ٹائم ہے، شام کا ٹائم ہے. اور جو عموماً ہمارے ہدایت فیملی ممبرز UK یورپ میں ہوتے ہیں، اور اکثر اپیلیں جو شام کو ہوا کرتی ہیں وہ شاید ان سے مس ہوتی رہی ہوں، تو آج کا یہ ٹائم ہے. آپ بھی گھروں میں آ چکے ہوں گے، اور 69 پاؤنڈ کوئی بڑی رقم نہیں ہے. اور بعض اوقات پھر جب ایسی اپیلوں میں ہم بیٹھتے ہیں تو جہاں ہمارے ہدایت فیملی ممبرز اس انتظار میں ہوتے ہیں کہ کوئی کال کرے 69 پاؤنڈ دے، تو کچھ لوگ ایسے بھی دیکھ رہے ضرور ہوتے ہیں، ہمیں چیک ضرور کر رہے ہوتے ہیں، اور ہدایت TV کے ویورز کا جذبہ وہ انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ آیا ان لوگوں میں جذبہ کس قدر ہے، اور وہ انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ اس طرح کی کوئی بھی کیمپین ہے وہ ناکام ہو. لیکن الحمدللہ جب بھی ہدایت TV پہ اپیلز ہوئی ہیں لوگوں نے بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لیا ہے. پہلے کالر آ چکے ہیں بھائی بتا رہے ہیں، ان سے بات کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام، میں شانزہ حیدر ٹائلفٹ سے بول رہی ہوں. شانزہ حیدر، ماشاء اللہ، بات کیجیے. میں 69 پاؤنڈ ڈونیٹ کرنا چاہتی ہوں. جزاک اللہ، ماشاء اللہ، جیتی رہیں. اور آپ میری امی، باجی اور ابو کے لیے، سب کے لیے دعا کر دیں گے انشاءاللہ. ہم مولانا صاحب سے کہیں گے آپ کے لیے دعا کریں، اور جہاں جہاں اس وقت ناظرین ہدایت TV دیکھ رہے ہیں شانزہ کے لیے ضرور دعا کیجیے. بہت شکریہ، جیتے رہیں آپ، سلامت رہیں. اچھا، خدا حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. یہ دیکھیں مطلب ہماری قوم جو ہے نا، اس کا جذبہ، میں سلام پیش کرتی ہوں اپنی قوم کو کہ فاروق بھائی جب بھی مشکل آتی ہے ضرور یہ قوم کھڑی ہوتی، ان کا جذبہ بے شک بہت زیادہ سلام کے قابل ہے. بے شک. اور جیسے شانزہ حیدر اس میں شامل ہوئی ہیں، اور کتنا وہ فیلنگ کچھ اور ہوتی ہے جب اللہ کی راہ میں کچھ نہ کچھ اللہ کی عطا میں سے بندہ دیتا ہے. اور انہوں نے دعا کے لیے کہا. اس وقت لاکھوں ہزاروں لوگ دیکھ رہے ہیں، ان کے امی ابو باجی کے لیے ضرور دعا بھی کر رہے ہوں گے. اور خود شانزہ حیدر جنہوں نے یہ صحیح کی کوشش کی، 69 پاؤنڈ کیا ہے، کوئی بڑی رقم نہیں ہے، تو انہوں نے یہ ہدایت TV کو دیے ہیں. تو ہدایت TV کی وجہ سے جو بھی ہدایت پائے گا، کسی کو کوئی اطلاع ملے گی، کسی کو دین سے متعلق آگاہی ملے گی، تو اس کا ثواب شانزہ حیدر. مطلب آپ اگر ہدایت TV کو آپ اگر ڈونیٹ کر رہے ہیں تو آپ یہ مت سمجھیں کہ آپ کسی ٹیلی ویژن کو کچھ دے رہے ہیں، نہیں، بلکہ آپ ذکر حسین ہر گھر میں عام ہو رہا ہے، مجلس گھروں میں دیکھی جا رہی ہے، نوحے سن رہے ہیں، منقبت سن رہے ہیں، علمی باتیں، جو باتیں ہمیں پتہ ہی نہیں تھی آج ہمیں سب کچھ پتہ ہونا شروع ہو گئی ہیں. تو کس وجہ سے؟ ہدایت کی وجہ سے. اگر آپ نے 1 پاؤنڈ بھی ہدایت کو دے دیا تو آپ کا رائے گا نہیں گیا. وہ 1 پاؤنڈ بھی کتنی بڑی چیز ہے، آپ سوچ بھی نہیں سکتے. بالکل صحیح. جیسے آپ کہہ رہی ایک عام ٹی وی چینل ہو یا عام ٹی وی چینل کی طرح چلانا ہوتا تو پھر تو جیسے علماء کرام بتاتے بہت سی آفرز ایسی آتی ہیں، جیسے دیگر چینلز نے اپنے گھنٹے دے رکھے ہیں، یا مختلف ایسی کمپنیز نے کہا ہے کہ ہمیں بھی کچھ گھنٹے دے دیے جائیں، پھر وہ اپنی مرضی کے پروگرام پیش کرے کہ ادھر مجلس ختم ہوئی ادھر انہوں نے گانے شروع کر دیے. تو ہمارا پورا یہ کوشش کہ اس سے بجائے کہ جیسے یہ آگے کی آگے جا رہا ہے، 6 گھنٹے سے پھر 24 گھنٹے ہوا، UK یورپ سے بڑھ کے ایشیا پورے دنیا تک پہنچا، تو اس کی ٹرانسمیشن اب 5واں سال ماشاءاللہ الحمدللہ 5ویں سالگرہ آنے والی ہے. تو یہ مزید ترقیوں کی طرف گامزن ہے. اس جگہ پہ جب وہاں پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں، ہدایت سینٹر ہے، یہ اب اپنی زمین ہے، اپنا یہ جگہ ہے، اسٹوڈیو ہے، جو پہلے نہیں تھا. ہدایت فیملی ممبرز نہیں اپنی ماشاءاللہ مدد کے ساتھ اس نے یہ کام کیا ہے، اور وہ روز کا جو کرایہ وہاں کا وہ کم سے کم بچا ہے. تو بہت سے اخراجات جو ہیں اب بھی خیر ٹی وی چلانا، اور اب بھی مالی مشکلات کی وجہ سے جو انڈیا پاکستان سے ہمارا رابطہ کٹا ہے، اللہ کرے جلد سے جلد یہ کیمپین پوری ہو. تو مال، جیسے صبح ہمارا ٹاپک بھی تھا کہ پیسہ ایک ایسا کمبخت چیز ہے کہ نیک کام کے لیے بھی ضرورت پڑتی ہے. تو ظاہر ہے جن لوگوں کو پیار ہے اہل بیت علیہم السلام سے، ان کے لیے پیسہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. بالکل، بہت اچھی آپ نے بات کی کہ مال سے محبت نہ کریں بلکہ آپ ڈونیٹ کریں. یہ چھوٹی چھوٹی سی نیکیاں ہمیں آخرت میں بچاتی ہیں. فاروق بھائی، جب میں عالم دین کو دیکھتی ہوں، مولانا عادل کو دیکھتی ہوں، جب ان لوگوں کو دیکھتی ہوں، یہ لوگ کس لیے ہیں؟ ہم سب کی رہنمائی کے لیے، ہمیں علمی پروگرام زیادہ سے زیادہ دینے کے لیے. لیکن جب یہ اتنے ہزاروں کے بل سامنے آ جاتے ہیں تو
उनकी जो टेंशन्स हैं वो बढ़ जाती हैं। हम सोच नहीं सकते कि किस तरह से ये चैनल वो चला रहे हैं। बिल्कुल सही। और हम लोगों को, मैं समझती हूँ जहाँ पे भी इस वक्त हिदायत टीवी देखा जा रहा है, बिलखुसूस कनाडा और अमेरिका में लोगों के पास बहुत पैसा है माशाल्लाह से, आप ज़रूर इस टीवी को जो है वो सपोर्ट करें इंशाल्लाह, और ज़रूर लोग आएंगे। नाज़रीन, टेलीफोन नंबर्स आपके सामने है, टीवी को भी सपोर्ट करें और साथ ही साथ ये जो हमारा प्लेटफॉर्म है इसको यूज़ करते हुए अपना एहतजाज भी ज़रूर बुलंद करें। आज भी शाम को कराची में इमाम बारगाह सजादिया लांडी पर हमला हुआ, जिसमें 2 धमाकों में इब्तदाई इतलात में 3 शहादतें हो गई हैं। और जब मैं बात करता हूँ कि बहुत से जो मरीज़ हैं, जो ज़ख्मी है, वो शदीद ज़ख्मी हालत में है और बहुत ही हसास वार्ड्स में मौजूद हैं, तो ज़रा कैफियत वो लाइए कि हमारा कोई अपना जो है वो किसी अस्पताल में है और कुछ पता नहीं है कि खुदा न खास्ता उसकी शहादत हो जाती है, वो बचता है या नहीं बचता। तो ऐसी कैफियत को चेक कीजिए कि वो लोग जो अपनी जानों का नजराना दे रहे हैं वो कहाँ हैं, और हमें जो सिर्फ कुछ छोटी सी, अभी तो 69 पाउंड बार बार कहते हुए भी थोड़ी शर्म आती है कि क्या इतना बड़ा कोई ख़जाना तो है नहीं, या जो कोई इतनी बड़ी रकम है कि हम बार बार कहें, या कुछ 786 लोग हमारे पास नहीं हैं। लेकिन कोशिश यही होनी चाहिए कि जहाँ पर ये एहसास पैदा हो गया, जब भी हमारी कौम को हम बात करते हैं अपनी कमियों की, तो शायद ये कुछ चैलेंजेस हमारे सामने ये भी हैं। हम लीडरशिप की बात करते हैं, हम अपनी आवाज़ की बात करते हैं। एक चैलेंज हिदायत टीवी ने जो एक माशाल्लाह एक हमारा कह लें कि मौजज़ा एक कंप्लीट हुआ है, तो एक चैलेंज दूसरी तरफ मोमिनीन के लिए ये है कि एक तस्वीर हमारी या जो एक आवाज़ दुनिया तक पहुंच रही है वो भी कायम व दायम रहे। कॉलर आ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भाई, हमारे साथ कौन, कहाँ से? जी मैं बेल्जियम से बात कर रहा हूँ। ये जी बात करें। जी बात कीजिए, बेल्जियम से बात कर रहे हैं। जी शब्बर रिजवी में बात कर रहा हूँ बेल्जियम से, फारूक भाई। जी शब्बर रिजवी साहब, बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई बात कीजिए, टीवी से ना सुने। ये यूरो में फारूक भाई कितने बनते हैं? ये 69 पाउंड। ये मैं आपके इधर अकाउंट में बेल्जियम में ना मूसा भाई को दे दूंगा, वो ट्रांसफर कर देंगे। ठीक है भाई, ठीक है, जज़ाकल्लाह। उतना ही आप जितने कह रहे हैं, 69 ही शब्बर रिजवी साहब की हिस्सा बहुत ही एक मुबारक हिस्सा है। जैसे 110 या 14 पाउंड 14 यूरो, यही 69 यूरो ही है उनके लिए भी, जो यूरोप में लोग देख रहे हैं। जी हाँ, शब्बर रिजवी साहब बेल्जियम से, ये भी हमारे भाई हो गए, तो इनको मिला के 295 अब हमारे बहन भाई इस कैंपेन में आ चुके हैं। तो शुक्रिया शब्बर साहब, आपने लब्बैक कहा है, और बस अल्लाह ताला ही आपको अजर देगा। बिल्कुल, बल्कि अभी और जितने भी हमारे मोमिनीन देख रहे हैं एक एक करके जागेंगे। असल में पता है क्या, देना चाहते हैं लेकिन वो शैतान उनको रोक देता है, आज नहीं कल, कल नहीं आज, आएंगे ज़रूर, बहुत ज़्यादा जज्बा रखते हैं। और एक बात ये कि हमें ये याद रखना चाहिए कि अगर हम 1 देंगे तो परवरदिगार आलम 10 हमें दुनिया में देगा और 90 हमें आखिरत में देगा। तो अगर आप मौला के नाम पर और उस बीबी के नाम पर हम मांग रहे हैं, आप ये नाम तो देखिए ना, मैं समझती हूँ बहुत ही छोटी रकम है ये कुछ भी नहीं है। कुछ भी नहीं। एक भाई ने बताया कंट्रोल रूम में हमारे साहब आए, उन्होंने नाम ना बताने की शर्त पे इस कैंपेन में भी हिस्सा लिया है, तो उनको भी मिला के 296 अब हमारे बहन भाई हो गए हैं। तो चले, थोड़ा सा सुस्त है हमारा जो हदफ की तरफ जाने का सफ़र है, लेकिन उम्मीद है कि आप जल्दी से जल्दी आएंगे और ये इस कैंपेन में हिस्सा लेंगे। जो भी लोग कामकाज से आए हैं, तो क्या ही अच्छी बात है कि वो एक बार ज़रा दे के देखें मौला की राह में, और फिर जो नींद उनको आएगी और जो सुकून आएगा और जो बरकत घर में महसूस होगी, वो भी फिर ज़रा हमें फ़ोन करके बताइएगा। और जो 296 हमारे बहन भाई शामिल हो गए, उनमें से अगर कोई कॉल करना चाहे और बताए कि उन्होंने क्या तब्दीली महसूस की और अपने अंदर कितना वो हल्का फुल्का महसूस कर रहे होंगे, और ऐसा लगता है जैसे कुछ जीने का जो मकसद है, कुछ ना कुछ हमने हल कर लिया, या कुछ ना कुछ अदायगी हो गई हमारी। और फारूक भाई 786 कोई बहुत बड़ी तादाद नहीं है ये। मैं समझती हूँ कि अगर सिर्फ इंग्लैंड वाले बल्कि लंदन वाले ही जाग जाएं, जैसे मैनचेस्टर वाले कुछ जाग जाएं, तो ये 786 बहुत जल्दी हम इसको कवर कर लेंगे। बिल्कुल सही, कोई बड़ी बात नहीं है। 786 अफराद जो है, और बात वही करते हैं कि जो दुश्मन हैं, जैसे कराची से पेशावर में भी आज एक धमाका हुआ एक मस्जिद में, जिसमें भी जो इलाका है चीनी बाला, उस पर भी 2 शहादतें हुई हैं। तो मस्जिद है हमारे लिए, जो भी किसी भी मसले की हो, मुसलमान हमारे लिए बहुत ही मोहतरम है।
بلکہ انسان جیسے حکم دیا گیا ہے کہ انسان ہی کی قدر، ایک انسان کا قتل ساری انسانیت کا قتل ہے. تو ہم سب کو سلام پیش کرتے ہیں، اور مسجد پر کہیں بھی حملہ ہو، کسی بھی امام بارگاہ پہ حملہ ہو، وہ قابل مذمت ہے. تو پشاور دھماکے کی بھی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں. ایک اور کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بہن کہاں سے؟ نام نہیں بتاؤں گی، مسما جانتی ہوں مجھے، کینیڈا سے. اور 2 میں پہلے دے چکی ہوں. جی بالکل اور بالکل. ایک میں اپنے پوتے کے نام کا یہ لے رہی ہوں. ماشاء اللہ. جانتی میں نام نہیں بتا رہی. بالکل بالکل آپ کو سب جانتے ہیں. اور یہ تو جو رسپانسبلٹی آپ ادا کریں یہ تو ہر مومن کو ہونی چاہیے. اس وقت ہم سب کو ماننا چاہیے بیٹھ کر. اور اتنی اس میں برکتیں ہیں، اتنی روحانی قوت ہے اس کے اندر کہ جیسے ہم نے پورا ہمیں مل رہا ہے، ہم نہیں دے رہے، ہمیں مل رہا ہے. یہ بہت شکریہ عثما، آپ مجھے جانتی ہیں. آپ میرا نام ہمیشہ ٹاپ لسٹ پہ رکھا کریں جب بھی کوئی کمپلین کریں. ماشاء اللہ. سسٹر آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ اللہ مجھے قبول کرے اور میں میرا نام لکھنے، بس آپ کو میرا نام پتا ہے، میں نام نہیں بتا رہی. جزاک اللہ، بہت شکریہ. مولا آپ کو سلامت رکھے. اتنی محبت ہدایت ٹی وی سے کرتی ہیں کہ بس آپ کو بتا نہیں سکتے. اور ان کا جذبہ اور ان کو جتنا یہ ہمیں دیتی ہے مولا ان کو کئی گنا دیتا ہے. حقیقت ہے بالکل. اور دیکھیں دینے والوں کا جو لہجہ ہے، کیفیت ہے، کتنی خوشی سے پہلے بھی بتا رہی، پہلے 2 دے چکی ہیں یہ، اور اللہ پھر اپنے پوتے کے لیے دے رہی ہیں. مولا آپ کو سلامت رکھے سسٹر. اور ماشاءاللہ بہت خوشی ہوئی کینیڈا سے یہ شامل ہوئی تھی ہمارے ساتھ. ماشاءاللہ. تو بس ہمارا مقصد بھی یہی ہے اس ٹائم پہ حاضر ہونے کا. جو امریکہ کینیڈا میں لوگ پروگرام دیکھتے ہیں تو آپ بھی آئیے اور آپ بھی اس کار خیر میں حصہ لیجئے. اور امریکہ کینیڈا میں کافی سیٹل لوگ ہیں، جیسے عموماً پروگرامز میں ہمارے میجر صاحب بھی بتاتے رہتے کہ یہاں یورپ میں ان ممالک میں خاص طور پر اٹلی کافی ایسا طبقہ موجود ہے کہ جو محنت یا ایک مزدوری کے پیشے سے وابستہ زیادہ ہے. تو امریکہ کینیڈا اور یو کے جو ہے وہ کافی ایسے سیٹلڈ، اب 60 سے جو لوگ آ چکے ہیں، ان کے بچے ہیں، ان کے بال بچہ سب کچھ سیٹلڈ، ادھر سب کچھ ہے. لیکن جو وہاں کے ممالک ہیں جو بالکل ماشاءاللہ ان کو کوئی فکر نہیں ہے، کھاتے پیتے گھرانے کے ہیں، تو ان کو بھی جلدی سے جلدی اس کیمپین میں حصہ لینا ہے. تو کوئی بڑی رقم نہیں ہے، 69 پاؤنڈز. ٹیلی فون نمبرز ڈیٹیلز آپ کے سامنے ہیں. بالکل. اور فاروق بھائی دیکھیں، آپ بڑے لوگوں سے سوال کر رہے ہیں، میں سمجھتی ہوں کہ آپ کے پاس کم ہے، اگر آپ اس سے بھی دیکھیں گے اور پھر دینے کے بعد آپ اس کا اثر دیکھیے گا. بالکل. اگر آپ کے پاس زیادہ نہیں ہے، آپ کے پاس کم ہے، اس کم آپ کو پتہ ہے بریڈ فورڈ میں ایک سسٹر ہیں جو اس میں شامل ہو چکی ہیں، وہ مطلب بینیفٹس پر ہیں اور کوئی ان کی آمدنی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. اور ایسا ہے کہ بالکل ہینڈ ٹو ماؤتھ ہیں، اور وہ ہر کیمپین میں ہمارے ساتھ ہوتی ہیں، چاہے وہ کوئی بھی کیمپین ہو. ان کا نام جو ہے سسٹر پروین گوندل ہیں وہ، اور ہر کیمپین میں وہ ہمارے ساتھ، اس میں بھی وہ شامل ہوئی ہیں. اور کہتی ہیں کہ جب دینے کے بعد میں دیکھتی ہوں کہ میرے ساتھ کیا معاوضے ہوتے ہیں. سبحان اللہ. تو وہی بات ہے کہ آپ کے پاس ہے، آپ پھر دے رہے ہو، بڑی بات ہے. لیکن اگر آپ کے پاس نہیں ہے اور آپ پھر اس نام پر اور اس چینل کو دے رہے ہو تو یہ اس سے بھی بڑی بات. بے شک. کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. لوٹن سے بات کر رہا ہوں. جی بھائی اپنا نام بتا دیں. جی علی عسکری لوٹن سے بات کر رہا ہوں. علی عسکری. ماشاء اللہ. بات کریں ماشاءاللہ. بہت شکریہ بھائی. جی شامل ہو رہے ہیں آپ اس کیمپین میں؟ جی آلریڈی میں نے والد صاحب کے نام وہ دیا تھا 69.1 آف، تو پھر میں نے مرحومین کے نام وہ جو ریگولر پیمنٹ کرتے ہیں 14 پاؤنڈ وہ بھی کیا. تو صرف یہ دعا کے لیے کرنا تھا، ممی تھوڑی بیمار ہے تو انشاءاللہ ان کی سب کے جو بھی بیمار لوگ دیکھ رہے ہیں اور جو سارے جو مرحومین ہو سکے جو ان کے لیے بھی دعا کریں. انشاءاللہ بھائی سب دعا گو ہوں گے. بھائی بہت شکریہ. علی صاحب لوٹن سے آپ شامل ہوئے، پہلے آپ کیمپین میں آ چکے ہیں، ہماری محبان ہدایت کیمپین میں بھی آپ آ چکے ہیں. تو سب لوگ آپ کی اس دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہوں گے، انہوں نے بھی آمین کہا ہوگا انشاءاللہ. اور بیمار کربلا کے صدقے میں، بیمار مدینہ کے صدقے میں، جو بیمار جہاں بیمار ہیں، پروردگار عالم کو صحت کلی عنایت فرمائے. الہی آمین. الہی آمین. اچھا یہ دیکھیں کہ 69 پاؤنڈ جو ہیں بعض اوقات ہمارے دیکھیں نا اللہ کی راہ میں یا ایک سیکیورٹی یا ایک انشورنس ٹائپ چیز ہو جاتی ہے کہ 69 پاؤنڈ سے آپ مختلف بلاؤں سے، مختلف حادثات سے بچ سکتے ہیں. مختلف ایسی جگہوں پہ ہو سکتا ہے آپ نے اللہ کی راہ میں کچھ نہیں دیا، بعض اوقات ہوتا ہے نا ویسے ہی بے اختیار منہ میں سے آ جاتا ہے کچھ ہی، کسی ہنگامے سے بچے ہیں، حادثے سے بچے ہیں، کچھ
یہ اللہ کا کوئی ہاتھ کا دیا ہوا کام آ گیا. تو یہ کوئی ایسا سلسلہ ہے کہ 69 پاؤنڈ اگر آپ دیں گے تو بہت سے ایسی بلاؤں سے ہم بچ سکتے ہیں. کہیں پتہ نہیں ڈاکٹروں کو فیسیں دینی پڑ جائیں, وکیلوں کو دینی پڑ جائیں, کیا کیا دینا پڑ جائے. تو یہ بہت ہی چھوٹا ایک اماؤنٹ ہے. اور ہمیشہ جو ہم کالر ہے ہمارے پاس, نہیں اچھا, ہمیشہ ہم وہ بات کہتے ہیں کہ آپ نے ہدایت ٹی وی کو اگر 1 پاؤنڈ بھی دیا, ابھی بھی ہم یہی کہہ رہے تھے 1 پاؤنڈ بھی دیا, آپ یہ دیکھیں کہ ہدایت ٹی وی کتنے لاکھوں گھروں میں دیکھا جا رہا ہے, لاکھوں گھروں میں ذکر حسین, ذکر مولا علی اور مولا کا ذکر جا رہا ہے. اور کس کی بدولت؟ آپ لوگوں کی بدولت. آپ لوگ جو ہے اس کو ڈونیٹ کر رہے ہیں, اور ظاہر کرنے والی ذات اللہ کی ہے, اور اللہ نے آپ کو وسیلہ بنا دیا, سب سے بڑھ کر یہ. اور اس بات پہ شکر ادا کرے پروردگار عالم کا, پروردگار تو انہیں ہمیں دینے والا بنایا. اور کتنے خوش قسمت ہیں وہ لوگ, میں سمجھتی ہوں کہ جو ہدایت کو ڈونیشن دیتے ہیں یا کسی بھی کمپین میں شامل ہوتے ہیں, کہ پروردگار عالم نے ان کو یہ توفیق دی ہے. بہت بڑی بات ہے. جی ہاں, نوازش علی صاحب نے لوٹن سے محبان ہدایت کیمپین میں حصہ لیا. ماشاءاللہ, اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے نوازش صاحب. اور بات کرتے ہیں اپنے ایک اور کالر سے. السلام علیکم. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی ہمارے ساتھ کون, کہاں سے؟ جی میں اشتیاق شاہ بول رہا ہوں جی, بلیک برن سے. میں اپنی والدہ کی طرف سے بی بی زینب کے نام سے دینا چاہتا ہوں. ماشاءاللہ. اشتیاق صاحب بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کی والدہ کا سایہ آپ پہ رہے. جی میری والدہ ویسے مریض بھی ہیں, تو آپ کی ممبر بھی ہیں ہدایت کی. ماشاءاللہ. نذیر فاطمہ, بلیک برن سے. جی جی ماشاءاللہ. ٹھیک ہے محترم, ہمارا سلام ان کو کہیے گا, اور مولا ان کو صحت یاب کرے جلد از جلد. جی جی بہت شکریہ. دعا کیجیے ان سے, وہ خصوصی وہ ہاسپٹل میں ابھی بھی. اللہ خیر کرے انشاءاللہ. پروردگار ان کو صحت دے گا. مولانا سے بھی کہیں گے کہ ان کے لیے دعا کریں. اور ناظرین, جہاں جہاں اس وقت ہدایت ٹی وی دیکھا جا رہا ہے, پلیز اپنے ہاتھ اٹھائیے اور ہماری اس ماں کے لیے کہ جو اس وقت بیمار ہے, سب دعا کریں کہ بیماری کربلا کے صدقے میں پروردگار عالم ان کو صحت جلد سے جلد عنایت فرمائے. انشاءاللہ. جی بھائی بہت شکریہ اشتیاق شاہ صاحب بلیک برن سے. اور آپ نے نذیر فاطمہ صاحبہ کے نام پہ, جو آپ کی والدہ ہیں, اس کار خیر میں حصہ لیا ہے, اور بی بی زینب سلام اللہ علیہ کے نام پہ. تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت سی بیماریاں ان کے سامنے کیا کوئی مسئلہ ہے. اشتیاق بھائی انتظار رہے گا آپ کی اگلی کال کا, کہ آپ ہمیں فون کر کے بتائیں گے کہ آپ کی والدہ جو ہے وہ صحت مند ہو گئی ہیں. انشاءاللہ آپ دیکھیے گا اس بی بی کے نام پہ جو معاوضہ ہوگا نا, وہ آپ خود ہمیں فون کر کے بتائیں گے انشاءاللہ. بے شک. کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بہن, کہاں سے؟ بھائی جان میں نے 69 پاؤنڈ بی بی زینب سلام اللہ کے نام پہ دینے ہیں. ماشاءاللہ. بہن اپنا نام بتائیں گی؟ آپ کا بینک اکاؤنٹ نمبر لکھ لیا ہے, اور یہ بینک میں جا کے دینے ہیں, کس طرح کرنے ہیں مجھے یہ نہیں پتا. بتا دیں, کارڈ پہ بھی اگر دینا چاہیں تو. آپ کے پاس اپنا کارڈ ہے؟ جی بالکل ہے. تو آپ کنٹرول روم میں ابھی دے سکتی ہیں. اچھا. کنٹرول روم سے گزارش ہے, میری سسٹر سے انفارمیشن لے لیجئے, اور ابھی ان سے 69 پاؤنڈ لے لیجئے. میں اس لیے دے رہی ہوں بی بی زینب سلام اللہ کے نام پہ کہ میرے بھائی پہ پریشانی بنی ہے, آپ دعا کریں پلیز. انشاءاللہ آپ کی پریشانی ہماری کوئی اوقات نہیں. میری بہن جس کے نام پہ آپ نے دیا ہے وہ جانے, اور آپ کا بھائی جانے. بے شک, وہ دلوں کے حال جانتے ہیں. اچھا سسٹر, آپ ہمارا جو ڈونیشن ہاٹ لائن نمبر ہے 48 والا, یہ اوپر اسکرین پہ لکھا ہوا ہے, یہ جو پیلی تیسری پٹی پہ ہیں ہمارے ڈونیشن ہاٹ لائن نمبر ہیں, ان پہ آپ کال کر لیں تو بھائی آپ کی ڈیٹیل لے لیں گے. ٹھیک ہے بہن, پھر بھی مسئلہ ہوا تو آپ ہمیں ضرور بتائیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کے بھائی کی کوئی پریشانی نہ رہے. اور جیسے سسٹر نے کہا کہ ہم کہاں کہ بس جانتے ہیں کہ جو بھی مولا کی راہ میں کوئی قدم بڑھاتے ہیں, جس بی بی کے نام پہ دے رہے ہیں وہ جانے, آپ کی مشکلیں جانے. آپ نے ان کے نام پہ دے دیا, آپ خود ہی کہیں گے کہ میرے بھائی مشکل سے نکل گئے. مشکل کشا کی بیٹی کے نام پہ ہم بیٹھے ہیں یہاں پر. چھوٹی بات, معمولی بات تو نہیں ہے نا. نہیں ہے. 299 ہماری بہن شامل ہوئی ہیں اس کار خیر میں. اور کوئی اگلے کالر اگر ہمارے ساتھ ہیں؟ فی الحال نہیں ہے. تو وہی بات کہ اچھا رسپانس ہماری بہنوں کا, اور جو بھی پریشان ہے, مشکل حالات میں ہے. ناظرین, ایک تھوڑا سا جیسے ہماری بہن کا ایک ذکر کر رہی ہیں, بہت سے ہمارے کالرز, ویورز, پینشنرز, بچے, خواتین بہت مشکل حالات میں ہیں. اور جیسے ایک ہے نا کہ مولا کے ماننے والے تو کسی بھی مشکل سے گھبراتے نہیں ہیں. اور ایک بہت بڑا چیلنج ہے, بہت بڑی آواز ہے ہماری ہدایت ٹی وی.
اور ہدایت ٹی وی ہے تو پھر ہمیں تو اب پوچھیں جہاں پر ٹرانسمیشن کچھ دنوں کے لیے بند ہے، روزانہ کتنی کالز آتی ہیں انڈیا پاکستان سے کہ کیا ہو گیا ہدایت ٹی وی نہیں پہنچ پا رہا. تو بس ہدایت ٹی وی اب زندگی بن چکا ہے. یہ تمام جو ہم باتیں کر پاتے ہیں، تمام جو علم حاصل کرتے ہیں مفت میں بالکل، اور ایسے ایسے جوابات کا ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ جس کا ہمیں کوئی پتہ ہی نہیں تھا. تو یہ کوئی بڑی رقم نہیں ہے. اور ون آف ڈونیشن میں بھی جو لوگ آ رہے ہیں وہ بھی بہت ہی بہترین کام کر رہے ہیں. اور جو محبان ہدایت میں بھی 2 کالرز جنہوں نے بتایا آف ایئر کر کے کہ 14 پاؤنڈ انہوں نے ہر مہینے دینے کا عہد کیا ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھی سلامت رکھے. یہ بھی مسئلہ یہی ہے کہ یہی کمپین پوری نہیں ہوئی تھی تو یہ دیگر جو کیمپین ہے وہ شروع کرنی پڑی. انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے فاروق بھائی آج ہم بیٹھے اور ہر ہفتے بیٹھیں گے. اب میں اور میرے بھائی ہر ہفتے ہم بیٹھیں گے جب تک یہ 786 پوری نہیں ہوگی. اب ہم اٹھیں گے نہیں اور پورے کرنے والے آپ ہیں. جی ہاں، کوئی یار نہیں. اور ہماری پوری قوم کا چینل ہے، ہماری آواز ہے. آپ یہ دیکھیں کہ فاروق بھائی کوئی کالر تو نہیں؟ اچھا آپ یہ دیکھیں کہ جس طرح سے کربلا جو ہے، کالر کو لیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب فروز صاحب میں لندن سے محمد جی کو بول رہا ہوں. سلامت رہیں. بسم اللہ یعقوب صاحب. جناب میں سوچ رہا تھا کہ بندے اکٹھے ہو جائیں گے لیکن آدمی سستی کر رہے ہیں تھوڑی. میں بھی اپنی فیملی کی طرف سے 69 پاؤنڈ دینا چاہتا ہوں. ماشاءاللہ. دعا کرتا ہوں کہ سب لوگ دیکھیں اور جلدی سے اس کمپین کو پورا کریں. میں بھی کافی مجبور ہوں لیکن وائف بولتی ہے کہ نہیں تم آپ بھی دے دو. تو میں پھر اٹھ گیا ہوں. میں نے بولا کہ چلو فیملی کے نام کے اوپر دیتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ ساری ہماری مشکلیں سب دور کرے اور آپ لوگوں کی مشکل بھی دور ہو. سب لوگوں کو عرض کرتا ہوں کہ میدان میں آ جاؤ. یہ ایسی فیملی ہے کہ جن کے نام کے اوپر آپ کی سب مشکلیں حل ہو جائیں گی اور پیسے بھی انشاءاللہ آ جائیں گے. اسی کے ساتھ جانا چاہتا ہوں اور آپ شہزادوں کو سلام عرض کرتا ہوں. اللہ حافظ جناب. اللہ حافظ یعقوب صاحب، سلامت رہیں. ماشاءاللہ. دیکھیے جی یعقوب صاحب نے ماشاءاللہ وہ 300 میں ہمارے ممبر بنے ہیں اس کیمپین کے. تو بتا رہے کچھ ان کے کہہ رہے ہیں کہ سخت حالات ہیں، مشکلات تھیں. بالکل جس کی بھی جو مشکل ہے آپ جس کے نام پہ دے رہے ہیں. میں نے پہلے بھی کہا اور اب بھی یہ کہتی ہوں مشکل کشا کی بیٹی جانے اور آپ جانے. آپ نے ان کے نام پہ دے دیا. آپ دیکھیں گے اور خود ہمیں بتائیں گے کہ ہم مشکل سے نکل گئے. پھر کوئی مشکل نہیں ہے بے شک. تو 300 ہمارے ممبر ہو گئے. اب تو بس ہم لگ رہا ہے کہ جلدی پہنچیں گے انشاءاللہ جلدی پہنچیں گے. فاروق بھائی دیکھیں جس طرح میں بتا رہی تھی کہ جس طرح کربلا ہمارے لیے ایک انسٹیٹیوٹ ہے، ایک درسگاہ ہے جہاں سے ہمیں صبر سیکھنے کو ملتا ہے. بہت ساری چیزیں ہم کربلا سے واقعہ کربلا محض واقعہ نہیں ہے. ہم ہمیشہ کہتے ہیں ہمارے لیے درسگاہ یونیورسٹی ہے. اسی طرح ہدایت ٹی وی نہیں ہے، یہ چلتی پھرتی لائیو یونیورسٹی ہے ہمارے لیے. ہم یہاں سے ہر چیز سیکھ رہے ہیں. بالکل صحیح. کئی چیزیں دیکھیں نا، کالرز ہیں ماشاءاللہ، ان میں ایک ایسا ایک بیداری پیدا ہوئی ہے. ان کے سوالات کی جو ایک ہوتی ہے نا، ایک تھوڑا سا ان کے علم میں بھی اضافہ ہوا ہے. ان کی جو ایک کوالٹی ہے وہ بھی بڑھی ہے اور شعور ان میں بڑھا ہے. پروگرامز جو ہیں وہ بڑھے ہیں. مومنین میں تو بڑا ہی بڑا ہے چیلنج. لیکن بہت سے اہل سنت کی بہنیں جو یہ جانتی ہی نہیں تھی کہ 6 مہینے کے ننھے علی اصغر کو تیر لگ گیا، وہ شہید ہو گیا. تو یہ باتیں کہاں سے پہنچ رہی ہیں؟ یہ ہدایت ٹی وی لوگوں کو بتا رہے ہیں. میں اپنے مومنین کو تو سلام پیش کروں گی لیکن میں ان اہل سنت بہنوں کو اور بھائیوں کو سلام پیش کروں گی جو ہمارا ہدایت ٹی وی دیکھ کر وہ ساری نالج ان کو مل رہی ہے جو ان کو پتہ ہی نہیں تھا، ان سے چھپایا گیا تھا. ایک عورت فون پہ روتی ہے کہ مجھے پتہ ہی نہیں بالکل صحیح کہ یہ کہانی کربلا میں ہوگی. اللہ اکبر. وہی بات کہ میں تو خود ادھر سے آیا ہوں، آپ تو کسی کی بات کر رہی ہیں. جی آپ خود بھی تھی. ہاں جی. تو یہی بات کہ ہمیں کچھ ایسا نہ بتایا گیا، نہ ہمارے آپ نے بھی پاکستان میں بھی تعلیم حاصل کی ہے، کورسز میں تعلیم ہمیں اسلامیات کی بکس میں کوئی ایسی بات نہیں ملی کہ جو فضائل ہیں جن کے وہ بیان نہیں کیے گئے یا جن کے نہیں تھے ان کے بہت کچھ لکھا ہے. تو جو اصل حقائق ہیں وہ ہدایت ٹی وی نے ہمیں بتائے ہیں. اور جیسے جیسے جو اہل بیت علیہ السلام سے سب پیار کرنے والے ہیں، سب جو مسلمان ہیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلمہ پڑھتے ہیں، تو شاید ہی ہے جب جن کے دلوں پہ تالے لگے ہیں اور وہ بہت ہی چند لوگ ہوں گے، وہ ان کا جی چاہتا ہے کہ ہمارے ہاں تالے لگے ہیں تو دوسرے لوگ بھی جو ہیں ان کے پاس اٹھتے بیٹھتے ہیں یا اگر ان کے شکنجے میں آ چکے تو وہ نکلیں ہی نہ. لیکن ہدایت ٹی وی نے لوگوں کو ایک زبان ضرور دی ہے. وہ پوچھتے ہیں کہ بھائی آج یہ دن ہے، مولا امام رضا علیہ السلام کی ولادت کا دن ہے، آپ کیا کر رہے ہیں؟ یا آج تو شہادت کا دن ہے، آپ پیار کی باتیں کرتے ہیں، دعوے کرتے ہیں عشق کے، تو آج ان کی بیٹی کی شہادت کا دن ہے، آپ کیا کر رہے ہیں؟ تو وہ لوگ پوچھتے ہیں. اب ان کو زبان ملے ہدایت ٹی وی سے. کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. جی
آپ ہمارے ساتھ فاروق بھیا اور عظما بیوی بہت بہت دعائیں. بہت شکریہ. میں ایک میسج آپ لوگوں کو دینا چاہ رہی تھی کہ ہمارے ہاں پروگرامز کے اندر ایک علماء میں بھی اور آپ لوگوں میں بھی ایک کمی مجھے محسوس ہو رہی ہے کہ ہمارے لوگ جو ہیں عوام جو ہے تمام کے تمام جو سننے والے ہیں ویورز, تو ان کو پورا میسج جو ہے اور پوری اطلاع جو ہے اس کے ہدایت ٹی وی کے متعلق پہنچ نہیں رہی ہے. ان کو اس بات کی ضرورت ہے کہ یہ بات بھی ساتھ میں بتاتے رہیں اکثر پروگرامز میں کہ آپ لوگوں نے کیا کیا کام کر لیے ہیں. مثلا زمین خرید لی ہے, بلڈنگ اپنی بنا لی ہے. یہ آتا تو ہے کبھی کبھی مگر بہت دبے الفاظ کے اندر آتا ہے. یہ معمولی بات نہیں ہے کہ یہ جو ہدایت ٹی وی سے کئی دفعہ جو ہے وہ اس کے کنٹریبیوشنز کے لیے اعلان ہوتا ہے, تو اس میں یہ تو دیکھیں کہ صرف یہ ٹی وی نہیں چل رہا ہے بلکہ یہ بلڈنگ بھی بن گئی ہے اس کے اندر, یہ بھی تمام کام جو ہے وہ ہو رہے ہیں. اور آگے کچھ علماء کا احساس یہ ہے کہ شاید اس کو ریسرچ سینٹر بنانے کی کوشش کریں وہ, اور یہ چیز جو ہے یہ بہت ہی عمدہ اور بڑی بات ہوگی. تو یہ خالی ٹی وی تو یہ ان کے پروگرامز میں سے ایک پروگرام ہے صرف, بہت ضروری ہے اس میں کوئی شک نہیں, اس لیے کہ یہ ایک اطلاعات کا ذریعہ ہے اور وہ تو ہر اعتبار سے ہونا لازمی ہے. تو چاہے سے وہ کچھ بھی بن جائے, وہ سینٹر بنے کچھ بنے, تو لیکن باقی اپنے پروجیکٹس کا اعلان بھی کریں کہ کیا کیا چیزیں بن چکی ہیں آلریڈی, جو ہم کنٹریبیوشنس لے رہے ہیں تو ان کے ضائع نہیں جا رہے ہیں. تو ان کی چیزیں جو ہیں وہ ان کی اس طریقے سے بنی بھی ہیں اور آئندہ کچھ پروگرامز بھی ہیں. تو یہ میری ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ لوگ اس کو صحیح محسوس کریں تو تھوڑا تھوڑا کبھی کبھی جو ہے وہ اس کا اعلان کر دیں. بہت بہت شکریہ. جزاک اللہ, بہت شکریہ. ہماری تاجدار آپا بھی اس کی ممبر ہیں آلریڈی, اور وہی بات بہت اچھا انہوں نے میسج دیا, بلکہ اس پہ آنا چاہیے جیسا کہ آپا نے کہا. اب یہ جو ڈونیشن ہم دے کے بیٹھے تو یہ محبانہ زینب فقط ڈونیشن پیسوں کی کمپین نہیں ہے, آگے یہ بہت بڑی تنظیم کی صورت میں نکل کے ابھر کے سامنے آ رہی ہے. یہ سب ممبر بھی بن رہے ہیں, یہ سارے ممبرز اس کے بنتے جا رہے ہیں, اور اس کے پیچھے کام زونل وائز, ایریا وائز اس کے پیچھے کام شروع ہو گیا ہے. تو یہ جو ہماری تنظیم بننے جا رہی ہے خواتین کے لیے یہ کام کرے گی ہر علاقے سے ہر جگہ, اور اس کے بڑے زبردست قسم کے پروگرام ڈیزائنز ہو رہے ہیں کہ اب آپ کے لیے ایک گھنٹہ محبانہ زینب کا ہوگا. اس کمپین کے بعد جو ہے وہ 1 گھنٹہ محبانہ زینب جو ہماری تنظیم ہے اس کا ہوگا, جہاں آپ اسلامی اسکالرس یہاں پر آئیں گے اور آپ ان سے ہر سوال پوچھیں گے. اور کافی آگے ہمارے جیسے کہا ہماری سسٹر نے بتانے کو, تو میں نے کہا میں آج بتا ہی دوں کہ پوری پلاننگ اس کے پیچھے جو ہے وہ چل رہی ہے, اور انشاءاللہ آپ بہت جلد اس کو دیکھیں گے. جیسے یہ 786 کمپلیٹ ہوگا آپ محبانہ زینب جو تنظیم ہے وومن کی, آپ اس کا کام دیکھنا جو ہے وہ شروع کر دیں گے. بالکل صحیح. اور جیسے انہوں نے اس بلڈنگ کا کہا, واقعی پچھلے سال ہم اس بلڈنگ میں آئے ہیں, اور یہی کیا پھر 3 جگہ پہ ہمارے لائیو پروگرامز پیش ہوتے ہیں. نئے ناظرین کے لیے بھی بتاؤں 6 گھنٹے کیا ہوتا ہے, کسی پھر آغاز کر دیا گیا اور اس کے بعد پھر 24 گھنٹے. اور یہ 5 سال میڈیا کی زندگی میں ہم نے کئی چینلز آئے ہیں اور کئی چینلز گئے بھی ہیں, اور ان 5 سالوں میں جو ہدایت ٹی وی نے اچیو کیا ہے اور اتنا اہم ممتاز مقام حاصل کر لیا ہے, وہ کسی کو بھی یہ نصیب نہیں ہے, اور نہ ہی کسی چینل کو اپنے ویورز کا چینل کے ساتھ اتنا لنک ہوتا ہے, اتنی محبت ہوتی ہے جس طرح ہمارے ہدایت فیملی میں ہم کہتے ہیں انہیں فیملی ممبرز ہیں. تو اس سے زیادہ بڑھ کے, اور کئی فیملی ممبرز جو ہیں ماشاءاللہ جب وہ نہیں آتے, کالز نہیں کرتے, یا بعض اوقات ان کی کچھ غیر حاضری ہوتی ہے, ہمیں پتہ ہوتا ہے ان کے ناموں سے. بعض کالرز اتنے ریگولر ہیں وہ ابھی بولتے بھی نہیں, ان کے شاید کھانسی سے یا کچھ کرنے سے ہی ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ ہمارے وہ صاحب ہیں. تو یہ چینل نہ ہمیں, اور یقین کیجیے یہ ادھر بیٹھے ہمیں یہ نہیں پتہ کہ یہ کوئی ٹی وی چینل پہ ہم لگے ہوئے ہیں, یا کوئی لگی لپٹی کوئی باتیں, یا کوئی اسکرپٹ ہے ہمارے پاس, یا ہم نے کوئی سطحی باتیں کرنی ہیں جس طرح عام طور پہ کی جاتی ہیں کہ بس ٹائم گزارنا ہے. دل سے باتیں ہی آپ کرتے ہیں, دل سے ہی ہم کرتے ہیں. ہم بھی جو کچھ ہوتا ہے وہی بلز کا جو مسئلہ ہے وہ سب نہ علماء کرام نے چھپایا ہے, اور نہ یا ہمارے پاس بھی جو کچھ ہوتا ہے, اور نہ کبھی ہمیں کبھی روکا ٹوکا گیا ہے کہ آپ کے حق کی بات جو ہے وہ ایسے کرنی ہے ایسے نہیں کرنی. حق ہے, ہمیں پتہ ہے اس چیز کی. مسجد پہ حملہ ہوا ہے پشاور میں, ہمیں نہیں پتہ مسجد شیعوں کی ہے یا کس کی مسئلہ کی ہے. مسجد ہم نے سنا ہے, ہم نے مذمت اس کی ہے, اور جو شہید ہیں وہاں پہ بھی جو لوگ جان سے گئے ہیں وہ بھی شہید ہیں, ان کا بھی وہی خون ہے جو ہمارے کراچی میں شہادتیں ہوئی ہیں. تو ہمیں کوئی روک ٹوک نہیں ہے. شام کے جو حالات ہیں کھل کے ہم نے
پروگرامز کیے جہاں پر جگہ جگہ پابندیوں کی بات ہوتی ہے، تو وہاں پر شام کے جو حقوق ہیں، شام کے جو مظلوم ہیں، ان کے حق میں ہم نے کھل کے بات کی ہے. بالکل. اور ہر موقع پر چاہے وہ کوئی بھی موقع ہو، چاہے کسی کے ساتھ بھی، انسانیت کے رشتے کے ناطے سے ہدایت ٹی وی ہمیشہ بولا اور بولتا رہے گا. جیسا کہ ابھی بھی آپ نے کراچی کی بھی مذمت کی اور شام میں جو شہید ہوئے ہیں ان کی بھی ہم مذمت کرتے ہیں، بلکہ ہمیشہ کرتے رہیں گے. ہدایت ٹی وی کا کام ہی یہی ہے. ابھی ہمارے پاس کتنے ہو گئے فاروق بھائی؟ ابھی 300 ہمارے بہن بھائی شامل ہو چکے ہیں. بالکل 300 ہو گئے. ناظرین آپ جلدی سے آئیے، فون اٹھائیے، آگے بڑھیے. اور 301 کا انتظار ہے اور آپ فون کیجئے. اور 69 پاؤنڈ اگر آپ دے چکے ہیں تو آپ کو ہمارا سلام، اور اگر نہیں دیے تو پھر ضرور دیجئے، اور اگر دوبارہ دینا چاہتے ہیں تو پھر اور آگے بڑھیے. بالکل. ایک اور کالر ہیں. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بہن کہاں سے؟ میں چاند بول رہی ہوں یو ایس اے لاس اینجلس سے. ماشاء اللہ. جی سسٹر. اور میں بہت مطلب آئی ایم ویری امپریسڈ وتھ یو گائز اینڈ وی گیٹ ٹو واچ آل دا اسلامک چینلز. I mean the Islamic channel, and we get to watch sitting at home here in Los Angeles. Very good. ماشاءاللہ. تو بس آپ اس میں شامل ہو رہی ہیں بہن، ہماری جو کیمپین ہے. And I would like to donate $100. I don't know the equivalent to 69 pounds, but I would like to donate $100. MashaAllah, and MashaAllah. If you would please pray for my family here in the USA and in India, Pakistan. Inshallah. Pray for peace everywhere. انشاءاللہ. بہت شکریہ. جزاک اللہ. پلیز ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں. میری ممی کی صحت کے لیے دعا کریں. ان کا نام نفیس ہے. سسٹر بہت خوشی ہوئی آپ پروگرام میں شامل ہوئی، آپ نے کال کی، ہمیں بہت زیادہ خوشی ہوئی. ہم لوگ اتنے خوش ہوتے ہیں یہاں بیٹھ کے سارا کچھ دیکھنے ملتا ہے. اسپیشلی بچوں کو دکھا پاتے ہیں کہ دس از us، یہ ہم ہیں، یہ ہمارا دن ہے اسلام کا. گوئنگ آن ان دی ورلڈ، جتنے پیٹریٹ پھیلا رہے ہیں ان دا نیم آف اسلام. جی جی. ہم لوگ بہت خوش ہوتے ہیں کہ دیکھو یہ ہم لوگ ہیں، یہ ہمارا اسلام ہے، یہ اہل بیت ہیں. دس از وائی وی آر ڈفرنٹ. وی ہیو دی ایسنس آف اسلام. ماشاء اللہ آپ لوگ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. آئی ایم سو ڈیلائٹڈ ٹو ٹاک ٹو یو آل. جزاک اللہ. جزاک اللہ سسٹر. بہت اچھا لگا ہمیں بھی، اور مجھے امید ہے آپ ہماری ویب سائٹ پہ جا کے وہ پے پال کے ذریعے دے سکتے ہیں، امریکہ سے دے سکتی ہیں، کارڈ انفارمیشن بھی دے سکتے ہیں، دونوں طریقے سے دے سکتی ہیں. اور ہمیں بھی بہت زیادہ خوشی ہوئی آپ پروگرام میں شامل ہوئی. اور امریکہ والے بھی آہستہ آہستہ، میرا خیال ہے جب ہم اس ٹائم پہ بیٹھیں گے نا تو آہستہ آہستہ امریکہ والے بھی آئیں گے اور کینیڈا والے بھی آئیں گے، اور انہیں آنا بھی چاہیے کیونکہ ان کے بھی ہر گھر میں ہدایت ٹی وی اس وقت چل رہا ہے. اور انہوں نے بہت اچھے، ان کو ملا کے 301 ہمارے بہن بھائی ہو گئے. ہمارے لیے جو انہوں نے الفاظ استعمال کیے چینل کے لیے، وہ ایک ایوارڈ ہے، ایک سند ہے کہ انہوں نے بچوں کو کہا کہ دس از اس، کہ یہ ہے ہم، یہ ہماری شناخت ہے، یہ اصل اسلام ہے، اہل بیت علیہ السلام سے پیار کیا ہوتا ہے. تو انہوں نے ایک اور گزارش کی، ان کی ماں نفیس صاحبہ وہ بیمار ہیں، تو ناظرین ان کی والدہ صاحبہ کے لیے ضرور صحت کے لیے دعا کیجیے گا. اگلے کالر ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم، ہمارے ساتھ کون، کہاں سے؟ پارس. طارق یا پارس، کیا کہہ رہے بھائی؟ اپنا نام بتا دیں. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی اپنے ٹی وی کی آواز تھوڑی کم کر دیں. ہلو بات کیجیے میرے بھائی، آپ کی آواز ہمیں آ رہی ہے، آپ ٹی وی کا والیوم بند کر دیجیے. کون بھائی، کہاں سے؟ ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بھائی، کہاں سے؟ I would like to donate 69 pounds. MashaAllah. And your good name, brother? On my Mrs. behalf and myself. Okay, your behalf. Miss Rahima Ranmal. Mrs. Rahima. And Yusuf Ranmal. And Yusuf. MashaAllah. جزاک اللہ برادر. بہت شکریہ، بہت شکریہ. جزاک اللہ، بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ آپ کا. بہرحال میسج آیا، یوسف صاحب اور مسز رحیمہ
اللہ ताला आपको सलामत रखे। आपके घर की तरफ से ये 69 पाउंड आए हैं। मुझे उम्मीद है आपको तमाम तरीक़ाकार पता होगा। डोनेशन हॉटलाइन पे फ़ोन करके अपनी कार्ड डिटेल्स दे सकते हैं, या ये जो नीचे नीली पट्टी पे नंबर्स लिखे हैं हिदायत वेलफेयर सोसाइटी अकाउंट डिटेल्स, वो लेके अपने बैंक जाइए और इस कार्य खैर में हिस्सा लीजिए। तो माशाल्लाह बहुत अच्छी बात। और कोई अगर अगले कॉलर हमारे साथ अगर नहीं है तो हमारी वही बात हमें जो उन्होंने बात की है लॉस एंजलिस से हमारी बहन ने, कि वेस्ट में ख़ास तौर पे जहाँ इस दुनिया में अपने बच्चों की जहाँ हम परवरिश की बात करते हैं, अपने दीन से लगाव की बात करते हैं, उसमें एक हिदायत टीवी कितना अहम रोल अदा कर रहा है। इससे बात करते हैं। कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन बहन, कहाँ से? बात कीजिए, बात कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। कौन बहन, कहाँ से? अस्सलाम वालेकुम, मैं सदफ बात कर रही हूँ क्रॉली से। सदफ बात कर रहे हैं जी सिस्टर, बात कीजिए। हम लोग मैं और मेरे हस्बैंड हम दोनों डोनेशन देना चाहते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। ठीक है बहन, बहुत हमारे लिए दुआ करें और हमारे मेरी वालदा के लिए कुसुम अख्तर और मेरी सास के लिए मुमताज बेगम, उनके लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला उनको सेहत दे। इलाही आमीन। दोनों मिलके दे रहे हैं या एक दे रहे हैं? हम लोग दोनों, हम लोग आपका सुबह आपसे हम लोग ऑनलाइन अकाउंट में। अच्छा माशाल्लाह, यानी कि दोनों दे रहे हैं। ठीक है माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया मेरी बहन, जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़। आपका शुक्रिया। बिल्कुल, हम तो सिर्फ ज़ुबान से शुक्रिया अदा कर सकते हैं, हमारी कोई औकात भी नहीं है कि हम आपको शुक्रिया बोलें। शुक्रिया जिनके नाम पे दे रहे हैं वही बातें वो जाने और आप जाने। बिल्कुल सही। और जिन बीमारों का आपने कहा और भी देना चाहिए। बिल्कुल देना चाहिए। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़। बहुत शुक्रिया जी। 303 हमारी इन बहन भाई को मिला के सदफ साहिबा क्रोले से उन्होंने कहा, उनकी वालदा साहिबा और हमारे भाई की वालदा साहिबा कुलसूम साहिबा और मुमताज़ साहिबा वो बीमार हैं, तो उनकी सेहत के लिए ज़रूर नाज़रीन आप दुआ कीजिएगा। कितना बेहतरीन एक एहतमाम है दुआ के लिए भी। तो सबसे बड़ा यही काम है कि अल्लाह की राह में दें, मौला की राह में दें और पाक बीबी के नाम पे दें, तो किस तरह से फिर आपको नेमतों से नवाजा जाएगा। तो बिल्कुल आप बेफ़िक्र रहें। जैसे बहन का बहुत अच्छा बोल है कि बीबी जाने और हमारे जो भी नाज़रीन हैं जिनकी हाजात है वो जाने। हम सबकी हाजात हैं, सब दिलों में हाजात लिए बैठे हैं। अल्लाह ताला सबकी हाजात पूरी फरमाए। तो बात हम कर रहे थे जो इस वेस्ट में या अमेरिका से हमारी बहन की कॉल थी कि हम अपने बच्चों के हवाले से बहुत फ़िक्रमंद होते हैं और बच्चों के लिए कुछ ना कुछ बच्चों को इम्प्रेस करने के लिए कोई किसी वजूद का होना, कोई इम्प्रेस कराने के लिए कोई चीज़ होना ज़रूरी है। तो एक टीवी का एक होना इस प्लेटफॉर्म पे दुनिया के एक अहम चैनल्स में, जहाँ स्काई बहुत से दीगर चैनल्स हैं। जी अस्सलाम वालेकुम बहन। वालेकुम सलाम। मैंने दे दिए, पैसे दे दिए मेरे शोहर के लिए, दुआ मंगवा आदि वो बीमार है। अल्लाह खैर। अच्छा बहुत शुक्रिया। आप अपना नाम बता दीजिए मेरी बहन। मैं नाम नहीं अपना बताना चाहती। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। अच्छा, मेरे शोहर के लिए खुसूसी दुआ करनी है, वो बीमार है। बिल्कुल, मैंने पहले भी दे दिया, मैं नाम नहीं बताती। चले कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। मौला आपको बहुत दे, बहुत सौ से बहुत ज्यादा दे। मेरी फैमिली के लिए भी करना इंशाल्लाह, इंशाल्लाह ज़रूर बहन, ज़रूर। बहुत शुक्रिया। और हम मौलाना से भी रिक्वेस्ट करेंगे कि आपके हस्बैंड के लिए दुआ करें और जहाँ जहाँ इस वक्त नाज़रीन देख रहे हैं सब इनके हस्बैंड के लिए दुआ करें। बीमार करबला के सदक़े में, बीमार मदीना के सदक़े में उनको जल्द से जल्द सेहत कुल्ली इनायत फरमाएं। इलाही आमीन। बहुत शुक्रिया बहन आपकी कॉल का और अच्छा रिस्पांस माशाल्लाह। भाई हम जो ये दुआ मांग रहे हैं ना, हम इसको छोटी बात ना समझें। अगर ये जो हमारी बहनें आके या जो भी इस वक्त पूरी दुनिया में जहाँ पे भी हिदायत टीवी देखा जा रहा है, किसी एक ने भी दुआ मांग ली और उसकी दुआ लग गई, हमें अंदाजा नहीं है इस बात का। हम बहुत मामूली सी चीज समझते हैं। हिदायत टीवी में हम दो नहीं है, इस वक्त लाखों लोग देख रहे हैं। बात कर रहे थे अंबिया का हथियार है जी, अंबिया का हथियार है। इमाम अली रजा का ये कॉल है कि अंबिया का हथियार है, वो इस्तेमाल करो। वो क्या है? वो दुआ है जी। तो जो भी लोग आते हैं बस इंशाल्लाह उनको कोई मसाइल नहीं रहेंगे। आप दुआ के लिए कह रहे हैं, तमाम लोग उस पर आमीन कहते हैं। और ये एक ऐसा हमारा एक मरकज़ बन चुका है कि कोई भी परेशानी हो, कोई भी दुख हो, तकलीफ़ हो, किसी इम्तिहान पे जा रहे हैं, कुछ भी मुश्किल आ गई है तो हिदायत टीवी पर हम बात करके एक तो दिल हल्का हो गया, दुआएं ले ली और फिर एक इत्मीनान हो गया कि अब इंशाल्लाह लो लगेगी और ज़रूर हम कामयाब भी होंगे। और बिल्कुल। और 69 अदद के बारे में मेरे इतना इल्म नहीं है, लेकिन मौलाना आदिल ने जैसे फरमाया था पिछले प्रोग्रामों में कि ये अदद भी बहुत मुबारक अदद है। बिल्कुल सही। 69 कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम भाई, हमारे साथ कनाडा से माशाल्लाह राजा हुसैन 69 पाउंड जो तकरीबन $104 बनेंगे। माशाल्लाह माशाल्लाह। कैनेडियन डॉलर तो मैं ये भेज दूंगा। माशाल्लाह। आप कनाडा में कहाँ से बोल रहे हैं मेरे भाई? मैं कनाडा से बोल रहा हूँ जी, सैयद रजा हुसैन। कनाडा में कहाँ से बोल रहे हैं आप? ब्रैम्पटन। ब्रैम्पटन से, जी बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। सैयद रजा हुसैन साहब, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। और कनाडा वाले माशाल्लाह अब आना शुरू हो गए हैं, अमेरिका वाले भी आना शुरू हो गए हैं और अभी और आएंगे। आपको बता दें हम अभी बैठे हैं, हम सैटरडे को फिर आएंगे आपके पास और हम उस वक्त तक आते रहेंगे जब तक ये 786 जो है ये कंप्लीट नहीं हो जाएगा। और अब आपके ऊपर है कि आप कितनी जल्दी जो है इसको कंप्लीट करते हैं। अब असल इम्तिहान यहाँ शुरू होगा। बिल्कुल सही। और रजा हुसैन साहब कनाडा से, जो लोग प्रोग्राम देख रहे हैं काफ़ी उन्होंने अच्छा रिस्पांस दिया अमेरिका कनाडा में। तो जो अभी ये कोई व्यूवरशिप, ये कोई 4-5 कॉल्स वहाँ पे लोग 4-5 बंदे नहीं, अभी अमेरिका से हम अदील साहब होके आए हैं तो वहाँ पे भी हज़ारों लोग देखने वाले, कनाडा में भी जो लोग बताते हैं, हर जगह माशाल्लाह हिदायत टीवी जा रहा है। तो अब ये इक्का दुक्का कॉल आना ये कोई खैर बहुत अच्छी बात है, जो लोग अपना हिस्सा दे गए हैं। लेकिन जो लोग अभी सिर्फ देख ही रहे हैं, आप भी फ़ोन उठाइए और कार खैर में हिस्सा लीजिए। कनाडा, अमेरिका, ये तो माशाल्लाह वही बात कि मैच्योर्ड और एक ऐसे घराने हैं, ख़ास तौर पे उनको कोई मसाइल नहीं है कि जिस तरह आम तौर पे यूएई या इंडिया पाकिस्तान में हो सकते हैं। तो ज़रूर इस कार खैर में हिस्सा लीजिए। 304 हमारे भाई को मिला के सही 304 हो गए। और वही बात है ना, आपने बहुत अच्छी बात की कि कनाडा। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन बहन कहाँ से? कौन बहन कहाँ से? लीड से बात कर रही हूँ। लीड से। जी बहन बात कीजिए। मैं डोनेशन तो दे दूंगी कल बैंक में जाके, तो मैं दुआ करवाना चाह रही हूँ अपनी अम्मी के लिए। बिल्कुल कराइए। अपनी फैमिली के लिए बिल्कुल कराइए। बहन अपना नाम बताना चाहेंगी? नहीं रहती है। अपना नाम बताना चाहेंगी आप? परवीन। अपनी अम्मी के लिए। आपकी अम्मी कहाँ पर होती हैं? खैरियत से हैं? इधर ही होती हैं, इधर ही। अच्छा अच्छा ठीक है, मेरे पास ही। अल्लाह ताला उन्हें ठीक है, सेहत दे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। जहाँ जहाँ हिदायत टीवी देखा जा रहा है सब सिस्टर मेरे वालिद के लिए, वो इस दुनिया में नहीं है, खुदा उनको जन्नत फिरदौस में जगह दे। इलाही आमीन, इलाही आमीन। लीड से शामिल हुई हैं, बहुत शुक्रिया मेरी बहन कॉल करने का। जी नाज़रीन, एक हमारी ड्यूटी भी इस वक्त ये लगी हुई है हम सबकी, जहाँ जहाँ हम देख रहे हैं हिदायत टीवी, हम आलम दीन से तो खुसूसन दुआ सबके लिए करवाएंगे, लेकिन हम सबकी इस वक्त ये ड्यूटी लगी है कि आप ज़रूर सबके लिए दुआ मांगें। जो जो परेशान हाल आ रहा है उसकी मुश्किलात जो है वो मुश्किल कुशा की बेटी जो है वो फ़ौरन से हल कर दें। 69 के ऊपर जो है वो फ़ौरन से उनकी मुश्किलात आसान हो जाएं। इलाही आमीन। बहुत शुक्रिया। अगले कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बहन कहाँ से? जी आलिया बात कर रही हूँ आयरलैंड से। मैं जानना चाह रही थी कि मेरे वालिद के लिए मैं चाहती हूँ कि जो उनके फातिहा पढ़ाने के लिए कुछ ऐसा किया जा सके कि जो इस पर टीवी पर पट्टी पर लिखा हुआ आता है, उसके लिए क्या प्रोसीजर है? मैं इनका ये ज्वाइन तो करना चाह रही हूँ मुहिबान ज़ैनब का, उसमें मैं अपना नाम लिखवा देती हूँ आलिया बुखारी, और मेरी दोनों कजन्स भी चाह रही हैं इसी तरह, लेकिन वो भी फातिहा के लिए करवाना चाह रही हैं, तो प्लीज आप गाइड कीजिए। अच्छा देखें, तो ये 3 नेम्स हैं हमारे, मैं उनका ये बैंक डिटेल्स ले ली है, वो मैं फॉरवर्ड कर दूंगी मनीना। माशाल्लाह, तो आप प्लीज ये जरूर बता दीजिए। आप फोन रखिए, हम बताते हैं आपको। सैयद दिलावर हुसैन बुखारी के लिए और यावर हुसैन बुखारी के लिए फातिहा पढ़वा दें, बहुत थैंकफुल होंगी। थैंक यू इंशाल्लाह। दिलावर साहब और यावर साहब के जी, सैयद दिलावर हुसैन और सैयद यावर हुसैन। सिस्टर देखें, आपने डोनेट कर दिया यही बहुत है, लेकिन हम जब फातिहा के लिए टिकट चलाते हैं तो उसका कोई भी हम हदिया, या आप अपने दिल से जो देना चाहें वो दे सकते हैं, लेकिन हमारी तरफ से कोई इसका हदिया नहीं होता, हम टिकट वैसे चला देते हैं। आप हमें जो 48 वाला नंबर है आप उस पर अभी कॉल करके ईमेल ले सकते हैं कंट्रोल रूम का। आपको सिर्फ ये करना होता है कि जो भी टिकट आपने चलाना है, बल्कि जहाँ पे भी इस वक्त देख रहे हैं, आपको अपने मरहुमीन की फातिहा करनी है, बरसी का बताना है, जो भी बताना है, आपने फकत उस ईमेल पे जाके वो टिकर जो आपने चलाना है उसको ईमेल कर देना है, वो टिकर जो है फौरन स्क्रीन पर आ जाता है। हम हिदायत टीवी आपसे कुछ चार्ज नहीं लेते, लेकिन अगर आप अपनी खुशी से अपने दिल से हदिया करना चाहें तो जो मर्जी कर सकते हैं, आपका अपना चैनल है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। तो मुझे उम्मीद है वो समझ गई होंगी। आप हमें ईमेल कर सकती हैं admin@hidayat.tv पे, और कैपिटल वर्ड्स में वो पट्टी लिखिएगा ताकि इजीली हमारे
कोई मसला ना हो चलाने में या समझने में। और मुख्तसर अल्फाज रखिएगा। आलिया बहन आयरलैंड से, तो आयरलैंड से भी कॉल्स आई हैं, तो इनके 3 मेंबर्स को मिला के 308 अब माशाल्लाह हमारे बहन भाई शामिल हो गए हैं। इस साल स्वाब का ये बेहतरीन एक एहतमाम है। जैसे हम सुनते हैं ना कि जो भी इस दुनिया में नहीं है उनको भी कुछ ज़रूरत होती है तोहफ़े तहाइफ की, और ये सबसे बेहतरीन तोहफ़ा यही होता है अपने मरहूमीन के नाम पे आप सदका खैरात करें, किसी नेक काम में हिस्सा डालें, तो ये तो सदका जारिया है। पता नहीं कब तक माशाल्लाह ये जब तक लोग हिदायत पाते रहेंगे तब तक हमारे जो भी लोग आ रहे हैं उनके मरहूमीन को उसका सवाब मिलता रहेगा। तो क्या ही बेहतरीन एहतमाम किया बहन आपने। और वही बात है कि कॉलर तो नहीं फारूक भाई, और वही बात है कि हाथ का दिया जो हम हमेशा कहते हैं कभी ज़ाया नहीं जा सकता। आप हाथ से कुछ भी दें वो आपके काम ज़रूर आएगा। किसी बड़ी मुश्किल से आप निकल जाएंगे, कोई मुसीबत आने वाली होगी आप उससे बच जाएंगे। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। तो आयरलैंड से, अमेरिका, कनाडा, यूके, यूरोप, हर जगह से माशाल्लाह लोग आ रहे हैं। तो तादाद पूरी दुनिया में 786 हमारे बहन भाइयों की ज़रूरत है। तो आप भी जल्दी से आइए। 69 पाउंड या यूरो ये कोई बड़ी बात नहीं है। हम पता नहीं मुश्किलात में हो ना तो बहुत से ऐसे हथकंडे करने वाले जाली पीरों के हाथे चढ़ जाते हैं। हज़ारों पाउंड दे दिए, सुकून नहीं आया, डिप्रेशन की गोलियां खा के हम गुर्दे फेल करने तक पहुंच गए हैं, लेकिन हमें कोई सुकून नहीं आया। लेकिन जो आप अल्लाह की राह में देंगे उसमें जितना सुकून है, मैं समझता हूँ किसी दवाई में, किसी भी आपको ऐसे 2 नंबर काम में आपको पैसा लूटने वाले बहुत से लोग होंगे, लेकिन जब आप ख़ुद अपने हाथ से अल्लाह की राह में देंगे तो फिर आपको जितना सुकून आएगा वैसे कभी या कहीं और से नहीं आ सकता। एक और हमारी बहन परवीन साहब ने लीड से उन्होंने कहा कि उनकी वालदा ने उन्हें कहा है कि वो पैसे हिदायत टीवी को दें। तो वालिदैन बहुत खुश होते हैं कि जब उनके बच्चे जो हैं वो किसी नेक काम में हाथ बटा रहे हों या हिस्सा ले रहे हों। तो उनकी वालदा साहबा को जो इस वक्त खुशी हो रही होगी, वो प्रोग्राम भी देख रही होंगी, उनकी बेटी ने कॉल मिलाई है, उन्होंने बात की है कि मैंने अपनी वालदा साहबा के कहने पे ये कार खैर में हिस्सा लिया। तो उनकी वालदा से खुश इस दुनिया में और कोई भी नहीं होगा। और फिर आप ये देखें कि नाम कितना बड़ा है, बिल्कुल उस नाम पे उन्होंने दिया है। सबसे बड़ा सुकून तो यही है कि इस नाम पे पैसे दे रहे हैं। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। तो ये बहुत बड़ी एक तौफीक की बात है और अल्लाह ताला का एक ख़ास एहसान है इन तमाम फैमिलीज़ पे। हम कहते हैं ना कि 5 उंगलियां बराबर नहीं होती। शुक्र अदा करने का मुकाम है कि परवरदिगार आलम इस काबिल समझे, इस नाम पे हम पैसे दे रहे हैं। जी हाँ, सबसे बढ़कर तो यही है ना। जी हाँ। तो देखें, दिन बदलते देर नहीं लगती। अल्लाह ताला ने अगर नेमतें दे रखी हैं, अल्लाह ताला ने हमारे पास बैंक बैलेंसेस हैं, इतना इतना कुछ हम खर्च कर देते हैं, पता नहीं किसी बगैर किसी वजह की खर्च कर दिया, फजूल खर्ची कर दी। लेकिन ऐसी राह में अगर हम खर्च करेंगे तो देखें कि एक तो माल पाक हो गया सारा जो भी है आपका, फिर बरकत आ गई माल में। जब हम पहले ज़माने के लोग जो कहते थे जैसे बरकत उठ गई है, तो हमारे घरों से शायद बरकत इसी वजह से उठ गई है कि हमने इस तरह का एहतमाम करना छोड़ दिया है। तो जैसे जैसे जो लोग एहतमाम करते हैं, अल्लाह की राह में देते हैं, कुछ लोगों ने घरों में छोटा सा एक बना रखा है, बॉक्स बना लिया, कोई कॉइन्स फेंकते रहे, तो बरकत रहती है। और हिदायत के नाम का अगर कोई बॉक्स बना ले तो अगर वो कोई समझते हैं ये 14 पाउंड अगर बहुत बड़ी रकम है, तो चलते चलाते अगर कोई छोटा मोटा सिक्का डालते रहें तो महीने में हो सकता है 14 पाउंड से ज़्यादा बन जाए। तो कुछ ऐसा एहतमाम करें तो हिदायत टीवी की आप मदद कर सकते हैं। कॉलर आ चुके हैं हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम फारूक भाई, आपको भी और उस्मा बहन को भी सलाम। मैं मुदस्सिरा बात कर रही हूँ। जी सिस्टर मुदस्सिरा, माशाल्लाह माशाल्लाह। मेरे हस्बैंड ने पहले डोनेशन दी थी इस कैंपेन में, तो आज फिर वो अपने नाना नानी जो फोत हो चुके हैं उनकी तरफ से फिर अपना हिस्सा डाल रहे हैं। तो अभी ये जो हॉटलाइन का नंबर है मैं उस पर फोन करके दे दूंगी, तो आप उनके नाना नानी के लिए दुआ कर दीजिएगा। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़। सिस्टर मुदस्सिरा जो है ऑलरेडी 2 पहले भी दे चुके हैं और अभी फिर 2 शामिल नाना नानी के लिए फिर शामिल हुई हैं। माशाल्लाह, सलामत रहें सिस्टर, बहुत शुक्रिया आपका। और उनके जो शोहर हैं, हम नाना नानी दादा दादी इतने प्यारे रिश्ते हैं कि बचपन में शायद हमने उनके हाथ पकड़ के चलना सीखा हो, उन्होंने बहुत लाड प्यार किया हो। हमारे कुछ ऐसे जो कारब हैं, ये तो खैर खूनी रिश्तेदार हैं, तो ऐसे लोगों का भी हमने ख्याल रखना है जो हमारे असातिज़ा रह चुके, टीचर्स रह चुके, जिनसे हमने कुरान पाक पढ़ा है। कोई महल्ले के ऐसे अजीज़ रह चुके हैं जो इस दुनिया में नहीं है, तो उनको भी ट्रिब्यूट या उनको भी सलाम पेश करने के लिए, उनको खूबसूरत तोहफ़ा देने के लिए हम भी ये एहतमाम कर सकते हैं। और आप देखें कि जो बच्चे आ रहे हैं, जो हमारे भाई और बहनें आ रही हैं अपने वालिदैन के लिए, मरहूमीन के लिए जो कर रहे हैं,
कितने खुशकिस्मत हैं वो वालिदैन के उनके मरने के बाद भी ये नेक औलाद उनके लिए आज तक काम कर रही है। और इन्होंने ये यहाँ 69 पाउंड दिए हैं, तो आप सोचे कि उनके कितने उनके फ़ायदे हुए होंगे इस वक्त, उनको क्या कुछ नसीब हुआ होगा इनकी एक इस वक्त ये नेकी। यानी कि ये ज़रूरी नहीं है कि आप जिंदा के लिए करें, आप अपने महरूमीन के लिए करें। और ये बहुत बड़ी, आप मैं समझती हूँ बहुत नेक लोग हैं वो लोग, बिल्कुल सही, और खुशकिस्मत है वो वालिदैन की जिनकी औलाद आज तक उनके लिए कर रही है। वाह वाह। और बस वही ना कि उन्होंने इनको तरीका सिखा के गए हैं, वो एक अच्छा काम करके गए। मरहूमीन जो भी गए दुनिया से और जिनके नाम पे ये उनके वारिसैन जो है, वर्सा जो हैं, वो पैसे जमा करा रहे हैं, तो वो उनको सिखा के गए हैं। तो बहुत अच्छा आप उनको ये उनका शुक्रिया अदा कर रहे हैं किसी भी अंदाज में। जो भी बंदा आया है सिस्टर, उसने वापस जाना है। कल ही की खबर जैसे मौलाना मलिक याकूब साहब की जो उनकी वाइफ थी वो इंतकाल कर गई। बहुत हमारे अच्छे हिदायत फैमिली मेंबर भी हैं, हमारे मौलाना साहब भी हैं। तो सब आते हैं, सब जाते हैं, लेकिन वही कायम रहता है जिसको पीछे कुछ कायम रखने वाले लोग हों पीछे। कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अल्ताफ जाफरी बोल रहा हूँ जी, अल्ताफ हुसैन जाफरी लंदन से। माशाल्लाह अल्ताफ हुसैन जाफरी बात करें लंदन से। शुक्र है आपने जाफरी लगा दिया अपने साथ। आज मैं अपनी वाइफ के लिए ना अच्छा एक मेहरबानी ज़ैनब में 69 पाउंड दे रहा हूँ आपको। माशाल्लाह। और हमारी बहन का नाम बताएंगे आप अल्ताफ साहब? जी, हमारी बहन का नाम बता दें अपनी वाइफ का, क्योंकि वो मुहिबान ज़ैनब में भी नाम आ जाएगा ना। उम्मे अहमद जाफरी। उम्मे अहमद जाफरी, माशाल्लाह माशाल्लाह। जी जी हमने लिख लिया। उम्मे अहमद जाफरी, माशाल्लाह माशाल्लाह। लंदन से। ठीक है, ठीक है जी। बहुत शुक्रिया अल्ताफ साहब, जज़ाकल्लाह, आपकी बहुत मेहरबानी सर। आपको सलामत रखे। बिल्कुल, इलाही आमीन। मुहिबान ज़ैनब जैसे बता रहे हैं कि अल्लाह करे ये कैंपेन पूरी हो, हमारे सेमिनार्स होंगे और हमारे और प्रोग्राम से इतने बहुत ज़बरदस्त आएंगे। हाँ जी। तो उम्मे अहमद जाफरी साहिबा हमारी बहन के लिए अल्ताफ हुसैन साहब ने बहुत अच्छा गिफ्ट है जो उन्होंने ये जमा करवाया। 310 हो गए, बल्कि 311 का इंतजार है जी। तो फ़ोन उठाइए और शायद 11 ही मिनट बचे हमारे पास। बिल्कुल 11 मिनट में प्लीज़ जल्दी जल्दी आइए जी। तो जल्दी जल्दी आइए और हमारे जो पहले आइए, पहले पाइए, पहले आइए और पहले जो है अपनी मुश्किलात को हल कीजिए और 69 पाउंड दीजिए, और जो पहले आएगा उसकी पहले मुश्किल हल होगी। बिल्कुल सही। तो हमारे कंट्रोल रूम में भाई बता रहे हैं कि आप बेफिक्र रहें, आपके हस्बैंड अब चाय पी रहे हैं। तो जी हाँ, वो कोई फ़िक्र की बात नहीं है। तो बहुत अच्छी बात, हमारे तमाम जो फैमिली मेम्बर्स हैं वो भी आ रहे हैं, हंस बोल के ये सारा एहतमाम होता भी है। 5वीं सालगिरह भी आ रही है, वो भी एक खुशियों का एक इवेंट होगा। और हमारे हिदायत फैमिली मेम्बर्स को भी हम दावत दे लेते हैं, क्योंकि जो भी नज़दीक हों या जो आ सकते हो, अल्लाह करे कि हम सब जो है, एक तो वो लाइव कोशिश करेंगे प्रोग्राम वो ऑन एयर भी जाए, लेकिन ख़ुद भी वहाँ पे कोई लोगों से हम मुलाकात करते हैं, बहुत अच्छा लगता है कि ये वो भाई या बहन ज़ैनब को भी जिसने भी जहाँ से भी डोनेट किया है, अगर वो भी एनिवर्सरी में पहुँच सकते हैं, हमारे मेंबर्स हैं वो पहुँच सकते हैं, सबके लिए ये एनिवर्सरी है। और 5 साल हिदायत को हो गए, बहुत बड़ी बात है। तो आप ज़रूर पहुँचिएगा वहाँ पर। वाटफोर्ड में हमारी एनिवर्सरी हो रही है, 2 नवंबर को हो रही है, सैटरडे के दिन शाम 5 बजे। बिल्कुल सही। तो 5वां साल है और पंचतन पाक के नाम का ये चैनल है। तो बहुत फजल रहा, और जिन जिन नाज़रीन ने इस कार खैर में हिस्सा लिया है, देखिएगा कि ज़रूर आप पे फजल होगा। हम भी एक अजीब व गरीब सिलसिला है सिस्टर के, बहुत जगह पे काम किया, दीगर चैनल्स पे भी काम किया, लेकिन जो सुकून और जो एक इत्मीनान इस चैनल पे है वो कहीं भी नहीं। काम करते हुए ऐसा लगता नहीं कि हम कोई काम कर रहे हैं, बस अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करना चाहिए। और सबसे बढ़कर फारूक भाई, काम करते हुए ये नहीं लगता कि हम किसी जॉब कर रहे हैं। जॉब तो है ही नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ऐसा घर का माहौल है अल्हम्दुलिल्लाह कि हमारे पास से वो खबर जब हम पढ़ते हैं कि लोग शहीद हुए हैं मौला के नाम पे, तो ये जॉब क्या जॉब है, या हम कौन सा काम कर रहे हैं। ये जो लोग 69 पाउंड दे दिए, अल्लाह ताला तौफीकात में उनकी इजाफा फरमाए। तो ये कोई बड़ा रकम, ये माली कुर्बानी है ना, जानी कुर्बानी वाले तो कुछ और हैं। तो वक्ती तौर पे अगर माली कुर्बानी हमसे मांगी जा रही है तो ये कोई बड़ा काम नहीं है, लेकिन तौफीक की बात है जो भी ये काम कर रहे हैं जी। और अगर कॉलर है हमारे साथ,
जी बात करें। जी बिल्कुल, और हम आपने हिदायत टीवी की बात की, और जो हमारे आलिम दीन है माशाल्लाह उनका अखलाक जो है, क्या ही अखलाक है कि आप खुद ही देखते हैं कि सारा दिन हम किस तरह से यहाँ पर होते हैं। अब आप आकर देखें तो आप भी आए। बिल्कुल, हमें तो चाहिए जैसे सूबेदार में हमारे जो भी नाज़रीन आना चाहें, बिल्कुल आप आएँ और वो ज़रूर आएँ। हमारी बहनों भाइयों में से जो भी आना चाहें ज़रूर आएँ, प्रोग्राम में खुद हिस्सा लें और देखें कि हिदायत टीवी कैसा चल रहा है, कैसे चल रहा है। बिल्कुल, बल्कि आज ही हमें कॉल भी आई थी मैनचेस्टर से, शायद तौकीर भाई की, ठीक है। मैं आना चाहता हूँ, देखना चाहता हूँ हिदायत टीवी किधर है और कैसे चल रहा है। मैंने कहा बिल्कुल आए और आप देखें कि हिदायत टीवी, ये टीवी स्टेशन जो हमने देखे हैं बड़े बड़े, किस तरह से चल रहा है, हमारा हिदायत टीवी किस तरह से चल रहा है, जरा आप आके देखें और मौला का करम है कि किस तरह से चल रहा है। बिल्कुल सही। कॉलर है, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम फारूक भाई, मैं कैलिफोर्निया से बोल रही हूँ। माशाल्लाह। आप ये इल्तिजा है कि आप लोगों का प्रोग्राम बेहद अच्छा है। आप सुन रहे हैं? आप जी जी सुन रहे हैं आप। बहन आपका नाम क्या है? मेरा नाम है ना सैयदा सादत उन्निसा बेगम, मैं कैलिफोर्निया से बोल रही हूँ। मैं आपकी मेंबर हूँ। अभी मेरा मेंबरशिप खत्म हो रही है मेरी, कि आप लोग है ना, आपसे इल्तिजा है कि आप लोग एक है ना अमेरिका में भी एक अपना बैंक अकाउंट खोले। आप लोगों के लिए पैसे भिजाने के लिए काफी मुश्किल होती है हम लोगों को, तो इसलिए ज्यादा अमेरिका के लोग आते नहीं। अमेरिका के लोग वैसे ज्यादा देते हैं आप लोगों को डोनेशन, बहुत अच्छे लोग हैं अमेरिका के। आप है ना प्लीज मेहरबानी करके आदिल साहब से कहे और बास आबेदी से कहना कि वो लोग दोनों डायरेक्टर है ना, तो मैं तो आपकी 1 साल 2 साल पुरानी वो मेंबरशिप है मेरी आपके पास, अभी खत्म होने वाली है। प्लीज आपसे ये रिक्वेस्ट है कि अमेरिका में आप बैंक अकाउंट खोल दे, ताकि हम हर महीना डाल दे या 1 साल के डाल दे, तो वो अच्छा रहता है। आपसे रिक्वेस्ट है, आप लोग इस पे सोचे। आप लोग काफी तरक्की और हर काम अच्छा कर रहे हैं, तो आप ये मेरी इल्तिजा है, ये बैंक अमेरिका में एक बैंक अकाउंट आप लोग खोलें ताकि हम लोग इधर पैसे डाल दें आप लोगों के लिए। बिल्कुल सही, ठीक है जी, बहुत अच्छी आपने सजेशन दी। और जरूर मौलाना आदिल अभी अमेरिका से होकर आए हैं, तो मुझे पूरी उम्मीद है कि वो कुछ ना कुछ वहाँ पर कर या प्लानिंग कर आए होंगे। जी हाँ, तो बहरहाल वक्ती तौर पे तो उनको कोई मसला नहीं होना चाहिए। कार्ड से वो पे कर सकती हैं, पेपॉल के ज़रिए दे सकती हैं, और जो इंटरनेशनल अकाउंट डिटेल्स है फिलहाल शायद यहाँ इस ऊपर स्क्रीन पे नहीं है। बहुत अच्छा है इन्होंने दिया है कि अकाउंट तो होना चाहिए, होना चाहिए, ताकि वो शायद यही वजह है शायद अमेरिका वाले नहीं आ पा रहे कि किस तरह से जाएंगे पैसे। अगर वहाँ अकाउंट होगा तो फिर हम देख लेंगे, तब भी देख लेंगे। बिल्कुल सही है। तो इंशाल्लाह बहन बहुत शुक्रिया। आपने एक और बात बताई, अमेरिका में बहुत लोग प्रोग्राम देखते हैं तो नाज़रीन इंशाल्लाह जब तक अकाउंट खुलेगा सो खुलेगा, लेकिन आप ये ना इंतज़ार करते रहिए कब अकाउंट खुलेगा तभी हम देंगे। आप पहली फुर्सत में फ़ोन उठाइए, और 24 घंटे ये डोनेशन हॉटलाइन खुली है, और आपका जब भी प्राइम टाइम या जब भी आप घर पे आएँ या जो भी लोग सुन रहे हैं वो इंतज़ार कर रहे हैं कि शायद यही है कि दूसरे दे रहे हैं, लेकिन दूसरा देखा देखी इंतज़ार ये ना करते रहें कि नेकी में कोई और आगे निकल जाए। नेकी में हमें थोड़ी पहल करनी चाहिए। ये जो हमने रेस लगाई है ना किसी और कामों में, तो ऐसे कामों में रेस लगाएं या आगे बढ़ने की कोशिश करें, मज़ा आता है। वही बात है। और नाज़रीन जल्दी से आखिरी कुछ लम्हात में अगर कोई हमारे पास 1-2 मेंबर जल्दी से आ जाएं। जी, अब हमारी बहन गालिबन उन्होंने जमा कराए थे, अभी वो मेंबर नहीं बनी, जो हमारी आखिरी कॉलर थे। 310 फिर हमारे अल्ताफ़ साहब को मिलाकर हुए हैं, तो 310 हमारे बहन भाई 786 लोगों में से अब आ चुके हैं। बड़ा सफ़र अभी तय करना है, और अल्लाह ना करे वो कोई सुस्ती इसमें आए या कोई इस तरह की ना करे। इंशाल्लाह आज भी देखें बड़ी बात है, आज भी 310 पे पहुंच गए। इंशाल्लाह फिर बैठेंगे, फिर आपके सामने बैठेंगे, फिर 786 को कंप्लीट करना है। और आप ही लोग हैं जो आज तक 5 साल तक हिदायत टीवी चलाया, आपने ही चलाया है, और इस कैंपेन को भी आपने ही करना है। बात होता है ना कि लोग समझते हैं इस तरह की, हम मुख्तलिफ अपील्स जब लाते हैं, मुहिबान मेहदी की अपील थी, याली मदद कैंपेन हुई थी, हंगामी अपीलें की थी, तो शायद व्यूवर्स को ये होता है कि एक रूटीन प्रोग्राम है, तो ये तो इनका काम है, या ये हफ्तावार प्रोग्राम है, कोई मसला नहीं है, हिदायत टीवी को कोई मसला नहीं है। हम अपने एशियन व्यूवर्स को भी यही कहते थे कि आप अपना वज़न खुद उठाएं, अपनी जो डोनेशंस हैं वो खुद दें, ताकि ये मसले मसाइल जो हैं वो आप तक ना पहुँचे। तो इंडियन और पाकिस्तानी व्यूवर्स ने शायद इतना सीरियस नहीं लिया, तो बदकिस्मती से शायद 3 हफ्ते हो गए अब वहाँ पर ट्रांसमिशन हमारी बंद है, वहाँ नहीं जा पाई। तो कोशिश करें जो नाज़रीन के हमारे ये जो भी डिटेल्स आगे आती है, कोई शौक़ से नहीं आती, या रेगुलर प्रोग्राम को हटा के कुछ इस टाइप के जब प्रोग्राम आते हैं, तो कोई ये आम नॉर्मल प्रोग्राम या एक रूटीन के प्रोग्राम नहीं होते।
آپ اس کو اولین ترجیح دیجئے، اور بلکہ دیگر پروگرام سے زیادہ جو ہے وہ ایسی اگر پٹی آپ کی سامنے نظر آئے ہدایت ٹی وی کی یا ڈونیشنز کی اپیل کی جا رہی ہو تو اس کو بہت سیریس معاملہ سمجھیں، اور ایسے معاملے کو آپ سیریس نہیں لیں گے تو خدا نخواستہ پھر وہ لوگ کامیاب ہوں گے جو ہدایت ٹی وی دیکھنا نہیں چاہتے یا اس کا جو وجود ہے وہ برداشت نہیں کرنا چاہتے. تو ان کو ناکام کرنے کے لیے بہت سے دشمن منظم ہیں جو مارنے والے ہیں، جو شیعہ ازم کو نقصان پہنچانے والے وہ منظم ہیں، ان کو امدادیں کہاں سے ملتی ہیں کہ آپ ان پہ حملہ کر دیں ہم امداد دیں گے. ایسے ممالک جو ہیں وہ ان کی سپورٹ کرنے والے ہیں. تو حق کے اوپر جو لوگ رہتے ہیں یا حق کی آواز بلند کرنے والے ہیں ان کو سپورٹ آپ نے کرنی ہے، اور مولا کے فضل سے انشاءاللہ آپ ضرور کریں گے، ہم سب کو یہ امید ہے. 2 منٹ بچے ہیں تو آپ بالکل. اور وہی بات ہے، دیکھیں آپ نے بات کی دشمن کی، تو واقعی بے شمار دشمن ہیں یہاں پہ بھی موجود ہیں جن کا بس نہیں چلتا کہ کس طرح سے ہدایت ٹی وی بند ہو جائے. آخر یہ بند کیوں نہیں ہوتا، یہ صورتحال ہے. اور آپ دیکھیں کہ مولا کا بہت بڑا کرم ہے، معجزہ ہے ہدایت ٹی وی پر. یہ جو چراغ ہے جس کا تیل آپ لوگ بنتے ہیں اور آپ خوش نصیب ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ پروردگار عالم نے آپ کو یہ توفیق دی ہے، تو فخر کیا کریں اپنے اوپر کہ پروردگار تو نے ہم جیسے گناہ گار بندوں کو اس قابل سمجھا کہ ہم کچھ دیں. اور اس کس کو دے رہے ہیں ہم؟ اس کا کہ جس کا ذکر پوری دنیا میں اس وقت جاتا ہے. بس یہی میرا میسج ہے کہ پلیز، اس وقت 310 ہو چکے ہیں، ہم پھر لوٹیں گے آپ کے پاس. آخری کالر ہے ہمارے ساتھ، بھائی بتا رہے ہیں. السلام علیکم. ہلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بہن کہاں سے؟ میں امریکہ سے بات کر رہی ہوں. ماشاءاللہ. اور میں مطلب ڈونیشن دینا چاہتی ہوں لیکن پے پال سے بھیجوں گی. ماشاءاللہ. اپنا نام بتائیں گی بہن؟ جی، میرا نام نکھت فاطمہ ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی، تو آپ کا جو نیچے اکاؤنٹ نمبر لکھ کے آ رہا ہے یہ اسی پہ کرنا ہے نا؟ جی جی جی. اچھا، تو ٹھیک ہے، میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے پے پال سے کر دوں گی. اور پے پال ون ٹائم ڈونیشن ہے. آپ کو اگر پے پال سے کرنا ہے تو آپ www.hidayat.tv پہ جائیے، ہماری ویب سائٹ پہ جائیے. جی اچھا، ٹھیک، وہاں پہ جائیے، وہاں پہ پے پال کا آپ کو سسٹم ملے گا، آپشن ملے گا، آپ ادھر سے پے کر دیجئے. ٹھیک ہے ماشاءاللہ. اور یہ ون آف ڈونیشن ہے. بالکل. اور امریکہ والوں زندہ باد. کچھ آج آئیں انشاءاللہ. ہفتے کو ہم پھر آئیں گے ناظرین آپ کے سامنے، امریکہ، کینیڈا کے، آپ پوری دنیا کے سامنے ہم پھر آئیں گے اور پھر محبان زینب کے 786 کے ٹارگٹ کو کمپلیٹ کرنے کے لیے بیٹھیں گے. مجھے امید ہے دنیا میں جہاں اس وقت لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور دیکھ رہے ہیں، ہفتے کو بھرپور تیاری سے آپ شامل ہوں گے اور ہمارا صرف 786 کا ٹارگٹ جلد سے جلد پورا کرائیں گے. بالکل صحیح ہے. اور اس پروگرام میں بھی آئیں گے اور ناظرین انشاءاللہ صبح بھی آئیں گے، صبح ہدایت میں. بس آپ کی دعائیں چاہیے. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و تندرستی دے. جو بھی ناظرین آئے اپنے والدین کی صحت و سلامتی کے لیے جنہوں نے دعا کا کہا ہے آپ ضرور دعا کیجیے گا، اور جنہوں نے مرحومین کے اس سال ثواب کا کہا ہے آپ بھی ان کے لیے فاتحہ پڑھیے گا. کنٹرول روم میں جو بھائی آپ تک نشست پہنچا رہے تھے انہیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. انشاءاللہ صبح ہدایت میں ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے.